दी रहमत वस पोसे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। ज़ौक शौक प्यार मोहब्बत नाल महबूब दी ज़ात ते दरूद शरीफ पढ़ो। इंशा अल्लाह दरूद दी बरकत नाल दुख टल वैसन, बीमारियां दूर थी वैसन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم। سب تو پہلے اس سنی ذات دا شکر ادا کروں جنے رات دے ای ماحول دے اندر اپنے ذکر دین دے فکر अपने महबूब ते प्यारे दे तज़करे वास्ते रहमत वाले घर दे अंदर जमा होवण दी तौफीक अता फरमाई। मैं कुछ दस्से ने जो सारे जितने आलम वदन ही वस्ती दे पढ़े हुए थे, वस्ती आलम को पता के हाली ते ही कहनी जो शुक्र दा कलमा आमीन नहीं, माया के शुक्र करो सिहाने आदन आमीन। शुक्र दा कलमा क्या है? उची सुलह करो दरखास्ती को झगड़ा डानी आंदा, जेड़े पकड़े धकड़े आए हो ते मजबूरन बैठे हो हौले हौले आखो, ते जेड़े खुशी नाल आए हो ते खुशी नाल बैठे हो उची आवाज नाल आखो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तुहाडी असाडी हाजरी कबूल फरमावे, सारे दा मिल बहन कबूल फरमावे। कदम कदम ते अल्लाह रहमत ते बरकत अता फरमावे। तुहाडी खुश नसीबी है अल्लाह से तुसा को हजरत जामी साहब जैसे अहले इल्म खतीब दितन, अल्लाह उन्हां दे इल्म अमल उमर सेहत फैज़ बरकत अता फरमावे। मैं बस उन्हां दे हुक्म दी तामील च हाजिर थां, इत्थां मेरे को पता लगे जो भई अरैं दी वस्ती मशहूर है। हुण तां वड्डी सारी बाजार खड़ी है, हुण तां अरैं दा शहर ना च रखस। दूजा अरैं मेरा नानका खानदान है, ते हर कहीं को नानका खानदान प्यारा लगदा। अल्लाह से मुलाकात कराइए मुहर्रम में, अल्लाह से मुलाकात कराइए मुहर्रम में। हुण उए सैंसी तरक्की दा दौर है, मौसम बेमौसम दी गल कर ही कहनी, हर मौसम में बेमौसम फल ही मिलदे, लेकिन मौसम बहरहाल मौसम होंदी है। ते ई मौसम में शहादत है मरे जहन गल कोई भी है। मैं सुनदा पा मदर जामी साहब दे बयान दी आवाज वाला बाल नजम पढ़दे खड़े हन, तो मैं आके चलो ही तवातुर को न त्रोड़ू गल उहा करूं शहादत उच्ची सुभान अल्लाह। हौले नहीं, अब इतनी सर्दी नहीं आई जितने तुसा जमे बैठो। मैं हुणे वल्या ते वला मैं तैयारी कीती बैठा, मेरे को बयान दे मुंडे च एजी सुभान अल्लाह सुनाओ। जै वेले मैं बैतुल्ला शरीफ पुजा बैठा हुआ, अरैं दी वस्ती ते अरैं दे शहर दी बिस्मिल्ला जो मेरे कन्ने च गूंजे, मैं तुहारे वास्ते दुआ दे हथ चा छोड़ा। एजी सुभान अल्लाह सुनाओ। जै वेले महबूब दे रोजे ते मैं सलाम अर्ज खड़ा करेंदा हुआ, अरैं दे शहर दी बिस्म सुभान अल्लाह जो मेरे कन्न च गूंजे, मैं तुहाडा सलाम ही अर्ज कर छोड़ा। अज गल करे सू सिर्फ शहादत। 18 ज़िलहज को सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अनहो दी शहादत होई है। यक्कुम मुहर्रम उल हराम को सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह अनहो दी शहादत होइए। नह मुहर्रम उल हराम को
सैयदना हुसैन रजी अल्लाह अनह की शहादत हुई है। ते अज इन्हें त्रै जवात कुदसिया दे तज़करे करे सूं और इन्हें त्रै जवात कुदसिया दे अंदर त्रै चीजा मुश्तरक है। त्रै जवात कुदसिया है त्रै चीजा मुश्तरक है। पहले नंबर ते त्रैये सहाबी रसूल है, दूजे नंबर ते त्रैये शहीद फी सबीलिल्लाह है, त्रीजे नंबर ते त्रैये नबी सही दे सक्के हैं, त्रैये नबी सही दे रिश्तेदार हैं, त्रैये सक्के हजरत उस्मान गनी नबी सही दे दोहरे जमातरें, हजरत उमर सही नबी सही दे सहुरें, हजरत हुसैन नबी सही दे दोहतरें। जमातरा भी सुबहान अल्लाह, सहुरा भी सुबहान अल्लाह, ते दोहतरा भी। अरे इतने ढिले तक नहीं होते सुबहान अल्लाह। नबी सही दा जमातरा भी सुबहान अल्लाह, सहुरा भी सुबहान अल्लाह, ते दोहतरा भी। त्रैये नबी सही दे सक्के, त्रैये नबी सही दा खानदान है। ते महबूब फरमाए अपनी औलाद को मेरे घराने दी मोहब्बत घुट्टी च पिलाओ। जमात्रा घराना है, सहुरा घराना है, दोहतराई घराना है। हजरत उस्मान गनी नबी सही दे दोहरे जमात्रे, सैयदा रुकैया दा निकाह महबूब कर दीते फौत थी गई है, सैयदा उम्मे कलसूम दा निकाह कर दीते फौत थी गई है। महबूब फरमे दे बैठे उस्मान ते जमात्रे हुमण दा हक एझा अदा कीते जो अल्लाह मैं मोहम्मद को देवे हा चल ही धीरी, एक धी फौत थी नी वने हा बी तेरे निकाह च देंदा वना हा। तैं जमात्रे हुमण दा हक अदा कीते। ओए अरहें दी वस्ती आलो, तुसां जमात्रे हुमण दे हक अदा करे दो। आई जवान को देख सही जाम साहब मलिक साहब डांग चाहिए खड़े जाल से, खबरदार मां को मिलन क्यों था। वह अक्कल दम मारिया जाल को मां कनु क्यों रुके नहीं है, कहीं दा चाचा मेरे चाचे नाल फलानी जाते लड़के। वह तोरे दुहाई दे चाचे जल्दी जन्नत वंजन, लड़ता वो पिन डांग जाल ते चाहिए खड़ी मां को नहीं भी मिलाने दा। ही मां नौ महीने उंदा भाव बोझ चाते पेट जचकी दी तकलीफ बर्दाश्त कीती है, दू साल खीर पिलास, छी साल इंदा पिशाब पखाना धोते, पाल पोसते बड़ी थी गई है, तेरा हथ पकड़ दे हूं दे हथे च दीते जालिमा, हूं ही को मां को नहीं भी मिलाने दा। तू जमात्रा ही गनी ने जमात्रे हुमण दा हक अदा कीते, एजा हक अदा कीते। उलमा बैठन तारीख की तफसीली वाकयात तिना कनु पूछा है, हजरत उस्मान गनी ने जमात्रे हुमण दा एजा हक अदा कीते जो बदर दी जंग च नहीं गए, अपनी घरवाली नबी सिंह दी धी दा ख्याल कीते ने, बदर दी जंग च नहीं गए। अज तई दुश्मन ताना हजरत उस्मान गनी को लेने सी बदर दी जंग च करन गए हन, लेकिन ए ताने गनी बर्दाश्त कीते पर जमात्रे होण दा हक अदा कीते। ते हजरत उमर रन सहुरे नबी सही ने, सहुरा भी सुबहान अल्लाह, सहुरा रहेंदी वस्ती वालो जेदी सहुरे नाल बड़ी हुई हो तो उच्ची आखे सहुरा भी सुबहान अल्लाह। महबूब फरमाए त्रै तेरे प्यून मन जव्वाजा का जय अपनी धी तेरे निकाह च दीती है सहुरा प्यू आई, तू सके प्यू को डांग मार घरों कढ़ी गणी सहुरे दादा मिट्टी करे सी। मैं अगले दिन आखे मैं काके नबी सिंह फरमाए मासी मां होंदी है,
गुलाम आया खड़े सुना अम्मा मर गई है, फरमाया मासी दी खिदमत कर, मासी मां होंदी है। मैं के मैं हूं कौम को मासी दा हक क्या दसावा जड़ी मां को पानी दा गिलास भरते नहीं देंदी। बीबी आयशा आदि बैठी है महबूब, कई कहीं दी मां सड़ींदी है, कई कहीं दी मां सड़ींदी है। मेरे झोलिए कोई बाल हो वहा, मैं कहीं दी मां सड़ी जहा। महबूब तू गल ही फरमाया, एक तय फरमाया, जो औलाद दे खजाने दा मालिक मैं नहीं। आयशा ही में ना की औलाद दे खजाने दा मालिक कौन है? उची बोल, औलाद दे खजाने दा मालिक कौन? मोहब्बत ना लाख अल्लाह, शौक ना लाख अल्लाह, जौक ना लाख अल्लाह, दर्द दिल ना लाख अल्लाह। अल्लाह जितनी जबान बोलन दी ताकत दी उतनी उच्ची आख अल्लाह। महबूब फरमाया आयशा औलाद दे खजाने दा मालिक मैं नहीं, कौन है? दूजी गल जड़ी महबूब फरमाई, फरमाया आयशा ये अब्दुल्ला असमा दा पुत्र है, तेरा भणे जाए तू मासी है, मासी मां होंगी है, तू उम्मे अब्दुल्ला सड़ेगी का। बीबी आयशा कुनियत उम्मे अब्दुल्ला सड़े हैं, हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर दी वजह कर। आयशा एक भणे जाई, भणे जा पुत्र होंगे, मासी मां होंगी है, मासी क्या होंगी है? उची बोल, उहे ता बोलो जेड़ी शक्की अम्मा दा अदब करें दो। मासी क्या होंगी है? तो मैं जब वाले हदीस पढ़ता बैठा तो मैं सोचता बैठा जो अम्मा आदी बैठी है, महबूब मेरा कोई बाल होवे हा, मैं कहीं दी अम्मा सरी जहा, तो मेरा दिल आहदे रहमत रब्बी हूं वाले बोल पई हो से आयशा मुझी न थी, तू आहदी मैं कहीं दी मां तो सरी जहा, तू हर कहीं दी मां सरी सी, तू हर कहीं दी मां सड़ी सी, हर ईमान वाला ते को अम्मा सड़े से। मैं अर्ज कर रहा हूं सोहरा सुभान अल्लाह, सोहरा सोहरा, कुछ निगर खिल दे बिठन जो सारा तो सोहरा है कहना। अब सुभान अल्लाह आख सुभान अल्लाह दी बरकत नाल अल्लाह चंगा सोहरा देसी, सोहरे चंगे मिल पवन तो सुभान अल्लाह, न तो धीरी को गिद्दी अदालतें वधे होंदन, तनसीखा वधे करे मन, धी को सिखाई खड़े पैदा आख्या न मनी, बुढ़िया घर रहे सिखे देन धीरी को, घर वांचते तें खावन को तंग कीवे करना है। बुढ़ी यही बैठी हो एक तवीज गिनन, मैं कह जी अम्मा ओए पीर सैया धी परने दी पैया इजा तवीज दे जो मेरी धी शाहियां बैठी कर, मैं अल्लाह दा नाम लिख दिता जो अल्लाह करे हर घर मोहब्बत नाल वसदा रहे। बेठी हो मैं कहवा मैं कम ढेर करने को ब्याह हुकुम ही है, हेक हेक पीर सैया ब्याह तवीज दे। मैं कह दस अमां के हां अगे जरा मेरा पुत्र जाल दी गाल मने दे इजा दे जो जाल दी ना मने, ओए अम्मा गल सुने मेरा तवीज वापस करते को ब्याह तवीज देना। वन अपनी नूह को धी चा बड़ा, तेरी धी जिथा वैसे शाहियां बैठी करे से, देखो कहीं बे तवीज दी लोड़ कोई नहीं। अपनी धी की ते शाहियां मंग दी, ते पे दी धी को ते घर रज नूह को धी समझे ही कोई नहीं, ये कहीं दी जाई आई। ते बीवी ढेर सारे जैथा महबूब फरमाया है ना कि जै मतलब मेरा दिल दुख पोवे खुदा नाराज थी वेंदन, ये रिवायत घिन भी पासे वेंदन, वरना मौका महल जड़ा खड़े हदीस चोई हुए
जो महबूब जे वेले घर आयन ते महबूब दी आदत करीमा ही जो पहले त्रये वड्या बालणिया फौत थी गया हन बीबी ज़ैनब बीबी रुकैया बीबी उम्मे कलसूम हयात सिर्फ बीबी फातिमतु ज़हरा छोटी धी है महबूब जे वेले सफर तू आवे ना पहले अपनी धी दे घर वेंदे हन महबूब आए खड़े बीबी फातिमा मुझी बैठी है महबूब फरमाए फातिमा मुझी क्यों बैठी ते फातिमा मेरा अली की था है बीबी फातिमा अर्ज कीते अब्बा जी अली घरों रोस गए अली घरों नाराज थी महबूब आए बैठे नहीं महबूब बाहर आए मस्जिद नबी दा सहन है हजरत अली चोला लहाते सारी सराई के जादन गलू नंगे सुते पे हैं चोला लहाते सुते पे एक पासे ते जो सुते मिट्टी पासा जो बदले ने एडुई मिट्टी हर पासे मिट्टी मिट्टी लगी पी है हजरत अली दे बदन ते हजरत अली आदन महबूब जो ऐन मेरे पैर ते रहमत अल्लाह कदम ही में रखे ने पर मैंने कुम या अबद तुराब उठी हुए मिट्टी दा पी हुआ हजरत अली आदन में उठी खड़ा महबूब मेरे हाथ पकड़े थे घर घेन मेरे को बिल ने बीबी फातिमा बैठी है मैं बैठा महबूब फरमा अली अली ते को पता है फातिमा मेरे जिगर दा टुकड़ा है अली मैं अपने हां दा टुकड़ा कट के ते को दीते मेरी फातिमा को ना दुखाया कर जे फातिमा दा दिल दुख प्या मैं मोहम्मद दा दिल दुख पोसी ते मेरा दिल दुख प्या खुदा नाराज थी पोसी लेकिन वो तो नबी रहमत हा घर वसावण सिखावणा तो मिठे नबी हा वल महबूब अपनी बच्ची दे मुतवज्जे थे फरमाने फातिमा अपनी बिरादरी दे सबूत सब तू बेहतरीन जवान नाल तेरा निकाह कीते अली तेरा सरदार आई अली तेरा सरताज आई अली तेरी सरकार आई अली तेरा आका आई फातिमा अगर तेरे उत्ते मौत ए आला में चाहिए जो तेरा खामद अली तैकनु नाराज है जन्नत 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 दी हवा ही नसीब न थी सहरा सुबहान अल्लाह सहरा उची तुसा कनु तो वे छोकरे जल्दी जा उम्मीद रखी बैठे सहरे जाओ सुबहान अल्लाह जोर दे ते हजरत उमर नबी सही दे सहरेन ते अली सही दे जमातरे हजरत उमर नबी दा सहरा है अली दा जमात्रा है हजरत उमर दी बेटी सैयदा हफ्सा सलामुल्लाह अलैहा दा निकाह मेरे महबूब नाल थे हजरत अली दी बेटी उम्मे कलसूम दा निकाह हजरत उमर नाल थे आज बड़े तज़करे थी ने आले अली दे औलादे अली बेटे सैयदा जैनब दे तज़करे थी ने सैयदा उम्मे कलसूम दा इ वास्ते नहीं करें दे जो अंगू दसना पोसे जो हिंदा निकाह उमर इब्न अल खत्ताब नाल क्या और उमर ओ अजीम इंसान है अजीम इंसान है सवा लख अंबियाई चु अल्लाह ने एक नबी एधा भेजा जदी कायनात ते हकूमत चल दी है दुनिया उदी बोली समझ दी है दिरन चिरन किरन समझ दे हन सवा लख सहाबा इचु एक ऐसे जवान को अल्लाह चुने जेंदी हर शय बोली समझ दी है जेंदी हकूमत हर शय ते चल दी है सिहाले सुकर दे पूरी रूए जमीन ते एक दरियाए जेड़ा बारह महीने एक रफ्तार चल दे 1400 साल तू एक ही रफ्तार चलदा खड़े वो दरिया है जिनको हजरत उमर खत लिखिया है आज सारे बाहरी रस्ते बंद थी वेदन सिर्फ दरियाए नील दा रस्ता चल दे मिसर दी अद्धी मुआश ते गुजरान हूं दरिया दे टैक्स ते चल दी हजरत उमर दे बारे च महबूब एक गल फरमाइए रहे दिवस्ती वाले सुभान अल्लाह सुना ते को महबूब दी गल सुना महबूब फरमाए लौ कान बादी नबी लकान उमर महबूब फरमाए मेरी उम्मत दे लोगो
اللہ نے میرے اتنے نبوت دا بوہ بند کر چھوڑیا ہے، میرے بعد کوئی نوا نبی نہیں آونا، اگر اللہ میرے بعد نبوت دا سلسلہ جاری رکھن چاہندے تا عمر ای شخصیت ہے، عمر ای شاید ات رکھدا ہا جو نبوت دا تاج ہی پا سکدا ہا، عمر آکو سبحان اللہ، تے حسین نبی سیں دا دوتر ہے، حسین نبی سیں دا اچھی بول دوترے آلیا جنی نسل اگو ٹر گئی ہے اچھی بول، حسین نبی دا دوتر ہے، محبوب فرمے دے ہیں حسین ابنی وابن بنتی، حسین میرا پتر ہے، حسین میری دھی دا پتر ہے، حسین نبی سیں دا دوتر ہے، ایک کھیڈن چاہے علماء کنو سن دو، محبوب جدا پیدا تھے ابا فوت تھی گئے اماں بیوائے، محبوب کو کھڑے سے کون، فرمایا جے کھڑونے دی ضرورت پوسے دے انگلیں تے چاندر کو کھڑوے سا، تے جملے حسین جائے اللہ فرمے دے کھڑے اس حسین جملے تو سواری کرن چاسی نبی کو براک دے سا تے کو نبی دے مونڈے دے سا، ہاں حسین نبی سائیں دا دوہترا ہے، اور دنیا والو بڑیا خوراکاں تو ساڈی چھن مر بکرے ورق نکرا سونے دے کشتے ہیرے دے مربے بڑیا چیزاں دنیا 100 غذاواں، لیکن حسین و عظیم انسان ہے، گھر آئیں ایک میں اگلے دی بیا واقعہ بڑا عجیب پڑھے، جملے حضرت حسین پیدا تھے حضرت حسین اکھ نہیں کھولی، محلے بستی والے برادری جا عورتاں کچھا تھی گن جی میں بال جاوے تے کٹھے تھی گن، او کٹھے تھی گن حسین اکھ نہیں کھولی، مدینے دے عورتیں آکھن پہ گن لگ دے جو فاطمہ دا پتر نبی ہے، اکھ نہیں پہ کھلے نا نبی ہے، محبوب آگن دروازے تے فاطمہ دھی اے پتر تا دکھا، محبوب جو ایمیں آئین تے علین حسین اکھ کھولیے، علماء سیرت نے لکھے جو اللہ چاہ دے اے ہن جو حسین تیری اکھ جو کھلے دنیا دی پیش ہے نہ پہلے نانے دا مکھڑا دیکھی، نبی سیں لعاب دہن اونلے چٹوائیے، حسین دی پہلی خوراک لعاب نبوت ہے، ہکڑی جو محبوب ہیں حسین بالے روندا پے، محبوب سجے فاطمہ بیٹی، فاطمہ بیٹی سیدہ قریب کوئی نہیں، جواب ملیا کوئی نہیں، بچے کو خوراک نہ ملے چپ کریندا کوئی نہیں، حسین روندا پے، محبوب جو بچے کو چاہتے، نبوت علی زبان مبارک حسین دے منہ وچ چڑھی تھی، بچہ ماں دے سینے چ خوراک گھنتے رجتے جویں چپ کر ویندے، حسین نبی دی لعاب چوس چوس تے رج تے چپ کر گئے، کون مقابلہ کر رہے حسین دی خوراک دا، سواریاں بڑیا نیچے نی اگے چار جنگیاں لیا ہونے ہن، اٹھ گھوڑے خچر وط آگن چیکل موٹر والکاراں جیپاں پجیرو پراڈو ہوائی جہاز آگن کینکارڈ تیارے آگن بڑا کچھ آگے، وہ سواری ہے جڑی محبوب کو معراج تے چاہی ویندی ہے، بی سواری ہے وے رہندی بستی والو، بی سواری ہے وے جڑی نبی کو ہجرت دی رات چاہی ویندی ہے، آہستہ نہیں سبحان اللہ، اصل تھوڑے دی پہلے دی گل ہے، سور پہاڑی دے تلے کھڑتے جملے احباب حاجی کٹھے ہن تے اسا گیوں اتھائی میں تذکرہ کیتے جو ہی پہاڑی تے محبوب کو صدیق چاہ کی میں گیا، سور دی پہاڑی تلے سور دا تذکرہ لطفی بیا ہوں دا، این پہاڑی تے صدیق نبی کو چاہ کی میں گیا ہے، اے سواری سبحان اللہ، اے سواری، اے سواری حضرت علی سے کنو ہکڑی کہیں پوچھا
ਤੁਸੀਂ ਉਮਤ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਆਲਮ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਬਾਬੇ ਮਦੀਨਤੁਲ ਇਲਮ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਉਮਤ ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਆਲਮ ਅਬੂ ਬਕਰ। ਸੁਣਾ ਕਿਵੇਂ ਫਰਮਾਇਆ? ਮਹਬੂਬ ਫਰਮਾਏ ਆਪਣੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਕ ਬੜੋ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਵੱਡਾ ਆਲਮ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਮਹਬੂਬ ਜੋ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਇਮਾਮ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੋ ਬਣਾਏ, ਵੱਡਾ ਆਲਮ ਹਾ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਬਣਾਏ ਨੇ। ਵੱਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕਨੂੰ, ਸੁਣਾ ਚੱਲੋ ਉਮਤ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਆਲਮ ਤਾਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹੈ, ਉਮਤ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਬਹਾਦੁਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਬਹਾਦੁਰ ਵੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਬਹਾਦੁਰ ਵੀ ਅਬੂ ਬਕਰ। ਸੋਹਣਾ ਕਿਵੇਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੱਕਾ ਪਤਾ ਥੇ ਨਬੀ ਸੀ, ਬੈਤੁੱਲਾ ਚ ਬੁੱਤ ਖੜੇ ਹਨ, ਸਾਰੇ ਤਲਵੇ ਭੰਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਉੱਤੇ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਖੜੇ ਹਨ। ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਅਲੀ ਜੀ ਆਕਾ, ਆ ਬਹਿ ਇੱਥੇ, ਤੂੰ ਬਹਿ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮੂੰਢੇ ਤੇ ਚੜਦਾ ਤੇ ਉਤਲੇ ਬੁੱਤ ਭੰਨੇ ਦਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਬਹਿਥਨ, ਮਹਬੂਬੀ ਨੇ ਰਹਿਮਤ ਅਲਾ ਕਦਮ ਰੱਖੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੀ ਚੀਖ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ, ਸੋਹਣਾ ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਚਰੀਂਦੇ, ਮੁੰਡਾ ਨੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇਂਦਾ। ਮਹਬੂਬ ਰਹਿਮਤ ਅਲਾ ਕਦਮ ਚਾਗਿਦੇ, ਫਰਮਾਨੇ ਅਲੀ ਜੇ ਤੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨੀ ਕਰੇਂਦਾ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਬਹਦਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਚੜ ਜੋ ਬੁੱਤ ਤਰੋੜਨੇ, ਬੁੱਤ ਬੋਲੋ ਰਹੀ ਹੋ, ਬੁੱਤ ਬੁੱਤ ਅਲੀ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਨਬੀ ਚੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਹੀ ਬੁੱਤ ਤਰੋੜਨੇ, ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਅਲੀ ਚੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਹੀ ਬੁੱਤ, ਬੁੱਤ ਨੀ ਬਚਾਵਣੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਵਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਨਬੂਅਤ ਦਾ ਕਦਮ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਚਿਰੀਂਦਾ ਹਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤਾਂ 3 ਮੀਲ ਦੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਤੇ ਨਬੀ ਗੁਚਾਤੀ ਵੇਂਦਾ ਹਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਬਹਾਦੁਰ ਅਬੂ ਬਕਰ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪਿਆ ਕੇ ਜੋ ਸਹੀ ਤੁਸਾਂ ਆਹਦੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਬੜੀ ਏ ਵਾਸਤੇ ਮਕਾਮ ਉੱਚਾ ਹੈ, ਔਰ ਸਵਾਰੀ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਬੜੀ ਏ ਅਰੈਂ ਦੀ ਬਸਤੀ ਵਾਲੋ, ਉਹ ਮੰਜ਼ਰ ਕਿਆ ਹੋ ਸੇ ਜੈ ਵੇਲੇ ਸਿੱਦੀਕ ਨਬੀ ਉਚਾਤਾ ਹੋ ਸੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਚੇ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦਰਿਆਈ ਨੇੜੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੁਝ ਸੜਕਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਥੀ ਗਈਆਂ, ਅੱਗੇ ਲੋਕ ਪੈਦਲ ਟੁਰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਬਾਲ ਕੋ ਘਿਨ ਤੇ ਵੰਜੇ ਨਾ ਤਾਂ ਥੱਕ ਪੋਏ ਹਾ ਵਲਾ ਦਾਬਾ ਮੈਂ ਕੋ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਚਾਹ ਵਲਾ, ਜੋ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਚਾਹਦੇ ਹਨ ਬਾਲ ਕੋ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਚਾਵੇ ਨਾ, ਨਾ ਬਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਪੇਰ ਏਡੂ ਇੱਕ ਪੇਰ ਏਡੂ ਬਾਲ ਪਿਓ ਦੇ ਸਿਰ ਕੋ ਪਕੜ ਬਹਾਂਦੇ। ਚਸ਼ਮੇ ਤਸੱਵਰ ਸੌਰ ਦੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਤੇ ਦੇਖ ਸਿੱਦੀਕ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਨਬੂਵਤ, ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਸਿੱਦੀਕ ਦੇ ਇਥਈਏ, ਪਿਆ ਕਦਮ ਸਿੱਦੀਕ ਦੇ ਇਥਈਏ, ਨਬੀ ਸਿੱਦੀਕ ਦੇ ਸਿਰ ਕੋ ਪਕੜੀ ਬੈਠੇ, ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਬਦਨ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੜੀਆਂ ਕੀਮਤੀ ਹੁੰਦੇ, ਦਿਲ ਦਿਮਾਗ, ਦਿਲ ਇਹ ਖੜਾ ਹੈ ਦਿਮਾਗ ਇਹਨੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਜੈ ਵੇਲੇ ਨਬੀ ਸਿੱਦੀਕ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਥੇ, ਸਿੱਦੀਕ ਦਾ ਦਿਲ ਨਬੀ ਦੇ ਕਦਮੇ ਛਾ, ਸਿੱਦੀਕ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਥੇ ਜਹਾ, ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਥਈਏ, ਸਿੱਦੀਕ ਦਾ ਦਿਲ ਨਬੀ ਦੇ ਕਦਮੇ ਚਾਹ, ਸਿੱਦੀਕ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਥੇ ਚਾਹ। ਜੈ ਵੇਲੇ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਤਕਮੀਲ ਥੀਏ, ਮਹਬੂਬ ਮਦੀਨੇ ਪੁੱਜਣ, ਸਿੱਦੀਕ ਤੇ ਮਹਬੂਬ ਪੁੱਜਣ, ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਸੁਜਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਨਬੀ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਸਿੱਦੀਕ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੋ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਿਆ ਕੇ ਸੀ, ਤੁਸਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਬਣਨ ਦੀ ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਦੋ, ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਜਾਨਵਰਾਂ ਤੇ ਤਾਂ ਚੜ੍ਹੇ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਚੜ੍ਹੇ। ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਡਾਚੀ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਘੋੜੇ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਖੱਚਰ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਗਧਾ ਤੇ ਸਵਾਰ ਥੇ। ਉਹ ਕਹੇ ਵੱਲ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਕਮਾਲ ਕਿਆ ਹੈ? ਉਹ ਕਹੇ ਤੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਥੀਵੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਤੇ ਗੱਲ ਸਮਝੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਬੁਰਾਕ ਤੇ ਚੜ ਬੈਠੇ, ਬੁਰਾਕ ਜੰਨਤੀ ਸਵਾਰੇ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਬਣ ਗਈ ਏ। ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੀ ਡਾਚੀ ਤੇ ਚੜ ਬੈਠੇ, ਕਸਵਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਡਾਚੇ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਬਣ ਗਈ ਏ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਚੜ ਬੈਠੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਘੋੜੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣ ਗਏ, ਤੇ ਜੇ ਨਬੀ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਤੇ ਚੜ ਬੈਠੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣ ਗਏ। ਹਾਏ
सवारियां बड़िया देख सी पर हुसैन की सवारी का मुकाबला कौन कर रहे? मूढ़े नबी दे हन सवारी हुसैन दी है। त्रैये नबी सही दे शक हैं, त्रैये नबी सही दे दूजी गल, त्रैये नबी सही दे सहाबी हैं। ते सहाबी कैं को आखदे हैं? सहाबी उनको आखदे हैं जेड़ा ईमान नाल नबूवत दा मुखड़ा देखे ते ईमान ते मर वंजे। मुख्तसर जी आसान तारीफ है, सहाबी उनको आखदन जेड़ा ईमान नाल नबूवत दा मुखड़ा देखे ते ईमान ते मर वंजे। अगली गल समझो, सारी कायनात दे वली गौस कुतुब अब्दाल कट्ठे थी ते भी कहीं सहाबी दी शान दा मुकाबला नहीं कर सकते। क्यों? हर कोई तुलसे अमले, सहाबी तुलसे नबी दी संगत है। नौजवान अमदा पे मैदान जंग अर्ज कीते उसलिम औ उकातिल या रसूल अल्लाह, महबूब कलमा पढ़ा जिहाद करा। महबूब फरमाए असलम सुम्मा कातिल, पहले कलमा पढ़ वाल जिहाद कर। असलमा खड़े खड़े कलमा पढ़े, कलमा पढ़ते वजुहाद मुखड़े ते दीद टिकाइये, सहाबी अंदर ताज पा गिदेस, कातला जिहाद शुरू कीते हत्ता कुतिल शहीद थी गए। महबूब उनके सिरहाने खड़े एक जुमला फरमाए, आमेला कलीलं व उजेरा कसीरा, मेरा यारा अमल थोड़ा कीती अजर रब कनु ढेर घेन गई। अरे दी बस्ती वालो, ये नौजवान है, ये कलमा पढ़े नबूवत दे चेहरे ते दीद चिकाते, सहाबी अदा ताज पाते, ये अजर नमाज पढ़ी कोई नहीं, ये नमाज सीखी कोई नहीं, ये कुरान पढ़ा कोई नहीं, ये कुरान इच्छा कोई नहीं, ये तिलावत कीती कोई नहीं, ये तस्बीह इच्छी नहीं, तस्बीह सीखी नहीं, ये रकू नहीं कीता, ये सजदा नहीं कीता, ये कयाम ते कौमा जलसा सीखा कोई नहीं, हुणे आए हुणे शहीद थी गए, एडू अरबा नहीं खरबा वली खड़न, गौस खड़न, कुतुब खड़न, अब्दाल खड़न, आबिद खड़न, जाहिद खड़न, मुफस्सिर खड़न, मुहद्दिस खड़न, फकीह खड़न, हाफिज कारी मौलवी खड़न, राती दे जागण आले आबिद जाहिद खड़न, इन्हें दा जुहद, इन्हें दा तकवा, इन्हें दी इबादत, इन्हें दी रियाजत, इन्हें दी फकाहत, इन्हें दा इल्म, इन्हें दी नेकियां सारे रलते वो एक दीद दा मुकाबला नहीं कर सकती जड़ी ईमान नाल नबूवत दे चेहरे ते पई है। और त्रैये सहाबी ए रसूल है, त्रीजी गल त्रैये शहीद है, त्रैये ते वाला शहादत त्रै गल ही आज याद रखो। पहली गल शहादत अजमत है, शहादत शहादत जंदा अकीदा है वो बोले शहादत। अज फितने दा दौर है, शहादत दी कराहत लोगों दे दिले पा दी गई है। अज अकीदा बढ़ाओ, शहादत शहादत उच्ची बोल, बच्चे बोलो शहादत, चाचे बुजुर्गो बोलो शहादत, नींगर काके बोलो शहादत। शहादत एडी अजमत ते रहंदी बस्ती वालो, सारी मखलूक विचू अल्लाह ने इंसान को इज्जत दीती है, इंसाने विचू नबीए को इज्जत दीती है, नबीए विचू रसूले को इज्जत दीती है, सारे रसूले विचू उच्ची इज्जत अजमत अल्लाह ने मेरे महबूब को दीती है। शहादत एजी इज्जत अजमत है जो कायनात दा सरदार नबी मंगदा बैठे, अल्लाह मेरे को शहादत दे, इजी ता शहादत इज्जत है। नबी मंगदे बैठे, नबीए दा इमाम मंगदा बैठे, अल्लाह मेरे को शहादत दे, शहादत इज्जत है, शहादत उच्ची बोल इजी इज्जत है। हजरत उमर मंगदे बैठे, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन फी सबीलिक वजअल मौती फी बलद हबीबिक, अल्लाह मेरे को शहादत भी दे, देवी भी महबूब दे मदीने दी। अल्लाह सैया उमर दी दुआ कबूल,
फरमाए 120% कबूल। अल्लाह क्या माना? फरमाए उमर मंगी है मदीने दी शहादत। मेरे महबूब का मदीना लंबा है चौड़ा है, मदीने बाजार है, मदीने गलियां, मदीने सड़क है, मदीने महल्ले, मदीने मकान है, मदीने दुकान है। उमर मंगी है मदीने दी शहादत। मैं उमर को दीती है नबी दे मुसल्ले दी शहादत। ऐसी इज्जत शहादत उमर मंगदा बैठे, सैयदुल अंबिया मंगदे बैठे। अरे दी बस्ती वालो, जे मदीने जुले तो अज मैं तेको मदीना दसा। हाय हाय, मदीने वाले दे दिल शहादत दी इज्जत के जी है। मदीने दी मां ओ अरे दी बस्ती दी मेरी बख्ते वाली मां, मेरी अम्मा ही अरैन है। और दी बस्ती दी मेरी मां, मेरी भेण, वो मेरी बख्ते वाली थी। जे फकीर दी आवाज तेरे कन तई पुजदी पई है, अज दिल दी तख्ती ते लिख, दिल दे कन नाल सुन। तू पुत्रें की ते दुआ करें दी, इंशाला पटवारी बड़े ते तहसीलदार बड़े ते थानेदार बड़े। मदीने जुल में ते कुवन दिखावा, मदीने दी मां मंगदी है जैवले बच्चे को दूध पिलावे। हा दोई मंगदी, अल्लाह दूध पिला ते बाल पलेंदी पईयां, ही को शहादत दा ताज पवांगी। मदीने दी मां दे दिल शहादत दी अजमत जी है। खीर पीने बच्चे की ते शहादत दे दुआई करे दी। मैं वत शेर दे बारे बेजाओ का कुछ शेर जन जड़े भूल दे रहे। मैं तकरीर है सुखे शेर पढ़दा कोई नहीं, मेरे को आंदे कोई नहीं सुखे। हर कहीं दा अपना मिजाज होंगे। मैं सुखे बयान है शेर नहीं पढ़ता, लेकिन कुछ शेर इज हैं जो भुलावन की कोशिश करो भूल दे नहीं। शोरेश कश्मीरी एक नजम लिखी है, उन्हें एक शेर इजा लिखी है। जै वाले मैं मदीने दे मैरी को पढ़ना, शोरेश का शेर मेरे को याद आ गया, वो भूलदा नहीं है। शोरेश आखिए, मां की ममता को इतना कर दूंगा मैं बुलंद, मां की ममता को इतना कर दूंगा मैं बुलंद कि जिगर के टुकड़ों को शहादत की दुआ देने लगे। मां दी ममता दी अजमत ही देचे जो औलाद की ते शहादते ना दुआई कर रहे। जदा मेरी एजिया होने हन औलाद की ते खीर पिलेने शहादत दे दुआई, झूठे जो झुलावे ना लोरिया भी देने हन शहादत दया। औलाद के जीवल अल्लाह दीती है। फौजी बर्थी शुरू थी मदीने, महबूब आप बैठे थे मस्जिद नबी के दरवाजे कर होनी में ओहदरे सीधे निकलो तो खब्बे हाथ दे उत्ते उठा हूं मस्जिद बड़ी खड़ी है। हूं जाते नबी सिंह का खैमा मुबारक हा, नबी सी टेस्ट आप बैठे गिन गए। फौजी बर्थी शुरू है, एक नौजवान अगू टपके महबूब उनका हद कद दिठे हाठी बाडी दिठी ने फरमाने ठीक है तू कबूल है, ठीक है भाई तू टेस्ट पास। उन्हें पिछू ब्याह जो बाल आए अवा अवा तू के दे जे मैं शहादत वास्ते ना तू छोटे तू वलवन तू वलवन। अर्ज किते महबूब इनकू तो इजाजत दीती है, फरमाया हूं तो हद कद देख हाठी बाडी देख अल्लाह का बंदा तू छोटा ही। अर्ज किते महबूब इन्हें हद कद को देख तो एक इजाजत दीती है, ये हद कर दला ये फोफा से वे तकड़ा मैं हाँ मैं क्यों पता लगे से कुश्ती करा दिखाओ दुहाई भिरा है जिन्हें को मैरी लोरिया शहादत देने हैं बच्चे जे थी ने हैं कुश्ती करो दुहाई भिरा आ गए हेक पे दे वही पकड़े ने थे होले होले भिरा वदे को आके अदा तू तो कबूल थी नहीं मेरे को क्यों महरूम करेंगी। अच्छा में हथे को पकड़ दू चार होते देते बड़ा तले ढह पे छोटा सीने दे चढ़ बैठे नारा मारे बाबू खेल पेन पर मैंने अच्छा तू कबूल तो थी गई पर दस जो भिरा दे कान चाहता क्या कहा शहादत दी अजमत मेरी ये जी पैदा कर छोड़ी मेरी।
हूं तो बाल मदरसे हफ्ते किते वे तो मां रोंदी बैठी है, मेरे पुत्र को पता नहीं लस्सी मिल से के ना मिल से। तबलीग आले गरीब है वजन ओ चाचा जोलते को मदीने घेर जुला मंजर बड़ा अजीब है, एक कच्ची जी झोंपड़ी है, बुढ़ड़ा बैठे बुढ़ड़ी बैठी है, ये बुढ़ड़ा है कमजोर है ज़ईफ है, ते कमजोर ज़ईफ ही नाल है माजूरी नाल वो बुढ़ड़ी फकीरनी को छड़ी बैठे ओ बख्ते आली भला थी वी रे आ अज मैं दुआई करने आन ते ताए आमीन आखन जे घर वंजते सुनाओ जे ती आवाज पी बेंदी है मेरे मेरी भेणी आप सुन दिया पे ते जिन्हें दा घर पर रे घर वंजते सुनाओ तो मैं तुसा को आज सुनावा सुने सो ओए रहियो सुने सो घर चलो एक पी रियायत है तुसा को जिन्हें दा घर अला नहीं निकलदा उन्हें को माफी रही आदन घर उन्दर दे डाटे जिन्हें दा घर अला नहीं निकलदा उन्हें को माफी जिन्हें दा अला निकल से घर सुने सो सुने सो बुढ़ा माजूर साहब ये दुआ शुरू की थी बीवी नाल बैठी है अल्लाहुम वरज़ुकनी शहादतन फी सबीलिक अल्लाह मेरे को अपने रस्ते शहादत दा ताज पवा ओ अरैदी बस्ती दी मेरी भेण ओ मेरी बख्ते अली मां ओ बीवी है आदि बैठी है आमीन अल्लाह सैया मेरे शौहर को शहादत दा ताज पवा तुसा घर वंजते यह दुआ करते जाल कनु आमीन करा लिखो शहादत को ए जी काबिले नफरत शाय बढ़ा दीते ने जो भैया 1400 साल कनु एक शहीद को दुनिया पिटे दी वदी है ब्याह क्या बढ़ से आए दूजी दुआ कीती है बुढ़े सहाबी माजूर सहाबी ने ते बीवी आमीन आदि बैठी है रहंदी बस्ती वाले आज मैं को सुभान अल्लाह सुनावे ते बुढ़े सहाबी दी दुआ सुनावा दुआ दूजी बड़ी अजीब कीती है अल्लाहुम्मा ला तरुद्दनी इला अहली अल्लाह मैं तेरे रस्ते च वेंदा पिया मैं को वाला घर ना वलावी बीवी आदी बैठी है आमीन क्या बैठी आदी है चलो ओ आखे ना के तू सता आखो आमीन हाय हाय क्या क्या माहौल हा मदीने दा शहादत दी अजमत पैदा कैसी कर दीती गई है हूं जो जवान आके बिस्तरा बढ़ा दे त्राए नहीं हुए ना तबलीग नमाज से खावा ये शोर मचाई बैठी अच्छा तू वेना भी मत वसल टमाटर कौन घेनम से ए जाल है बख्ते आली त्रैरी नमाज सिखण कीते जो जवान वेंदे बुथार सुजा बैठे मदीने दी ओई बीवी है बुढ़ा माजूर जो आहदा बैठे अल्लाह सैया तेरे रस्ते निकलदा पे मैं वाला घर ना वलावी बीवी आहदी बैठी है आमीन आए क्या बीवी है मदीने दी ते अजमत दी शहादत उन्हें दे दिले च हाई कैसे फिर अकीदा बढ़ाओ शहादत इज्जत है शहादत उच्ची बोल जवान बोलो बुढ़े बोलो जितने बच्चे आए बैठो बोलो शहादत दूजी गल शहीद कामयाब शहीद हजरत उमर को जालिम जो खंजर मारे हजरत उमर पूछे कौन है सुना यहूदी हजरत उमर नारा मारे फस्त व रब्बिल काबा रब्बे काबा दी कसम उमर कामयाब थी हजरत अली को खंजर मारे ने कूफे दी जामे मस्जिद मैं वो मस्जिद देखाया हजरत अली दा घर ही देखाया तहदीसन बिन नेमार बैठा करे ना जेड़े मुसल्ले ते हजरत अली नमाजा पढ़ेंगे ना हूं मुसल्ले ते मैं नमाज पढ़ा आया हजरत अली को जालिम ने नमाज दे दे खंजर मारे हजरत अली उमले नारा मारे फस्तो व रब्बिल काबा रब्बे काबा दी कसम अली कामयाब थी शहादत कामयाबी ते शहीद उच्ची बोल शहीद
शहादत को जब काबिल नफरत बढ़ाए ना, जो शहीद करण वाले जालमे को ना कामे थे ना मुरादे को पिटेंदा कोई नहीं, शहीदें को पिटन शुरू कर देते हैं। एक बंदा भजदा है बुजुर्ग कने, साई साई थोड़ा पुत्र कामयाब थी गए बैठ रहे कैफे, ये छोटे जे इम्तिहानी हों, पुत्र थोड़ा कामयाब थी गए। बुजुर्ग ने क्या कीते, जो चाहती है मिट्टी ते मुंह मत्था पिटन शुरू कीते ने, महल्ला कट्ठा थी गए, अल्लाह दा वलिया खैर हाई क्या कीती खड़ी पेट कोट तमाशा, ते पता का नहीं मेरा पुत्र कामयाब थी गए। वह अबा पुत्र कामयाब थी वजे पिटका शुरू करी नहीं होंगे, दुनिया रिवाज बढ़िया खड़े कामयाब इंदा पिटका शुरू थी, शहीद कामयाब है, उची बोल त्रीजी गल ते आखरी गल समझ, जो शहीद जिंदा है, शहीद मैं नहीं आहदा कुरान आहद, वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अम्वात, अल्लाह फरमाते हैं जेड़े बंदे ने अपनी जान दे टुकड़े मेरे रस्ते करा दीते इनको मुर्दा ना आखी, अल्लाह सैया जान दे टुकड़े थी गए, फरमाया वाली ना आख, अल्लाह कबारे सुमा आया, फरमाया वाली मुर्दा ना आख, अल्लाह कबरी को लेपे दे आयु, फरमाया वाली मुर्दा ना आख, अल्लाह क्या आखा, फरमाया बल अहया जिंदा है, क्या है क्या है, अल्लाह टुकड़े थी गए कबरे सुमाया लेपे दे आया वाली जिंदा है। अल्लाह फरमाते हैं खुलकल इंसान दईफा, ओए इंसाना तेरी तखलीक ज़ौफे, तेरे दिमाग ज़ौफे, तेरा अकल नाकिस, खिरद नाकिस, फहम नाकिस, तेरा शऊर नाकिस, वला किल्ला तशऊरून, तेरे नाकिस शऊर गल आवे ना आवे, मैं अला कुल शैन कदीर, रब आहदा जो जिंदा है, शहीद शहीद हुसैन शहीद है तो शहीद, उस्मान गनी शहीद है तो शहीद, फारूक आजम शहीद है तो शहीद, जिंदा है। और कुरान ने भी गल बड़ी अजीब की थी, फरमाया वला तहसबन الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, कुछ गल ही एजा होने जो बंदा दिल चाहदे जो इवें ही जबान नाल नहीं आहदा, यार कहीं दी बेइज्जती थी पोसे, तोहीन थी पोसे, नेक बंदा है चंगा बंदा है, मैं ये गल कीती तो गलत है ने, लेकिन आखा ना जो नेक बंदा है उन्दी तोहीन ना थी वे, कुछ गल ही एजा होने दिल छोने जबान ते नहीं अमजा। अल्लाह फरमाते हैं वला तहसबन الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, खबरदार मत तेरे दिल दे कोने खदरे की थों ख्याल ते वहम ते गुमान पैदा थी पोवी, जो शहीद ये तम मुर्दा गया तम मर रहे, अल्लाह नहीं आखाने दा तो चलो हिंदी इज्जत की ते निमी आहदा मुर्दा है ये तम मुर्दा, अल्लाह फरमाते हैं खबरदार तेरे दिल दिमाग दे कहीं कोने गुमान पैदा न थी वे, जो शहीद मुर्दा होंदे बल अहया शहीद जिंदा है, अल्लाह जड़ा जिंदा होंदे खावन पीवन दी जरूरत होंदी है, इनको कब्रें सुमायूं, अल्लाह फरमाता भोला तेरे दिमाग च रिज़्क सिर्फ गंदम ते ज्वार ते बाजरे ते चावल दा खड़ाई मकई दा खड़ाई, इंद रब्बिहिम युरज़कून, मैं कने रिज़्क दे खजाने ढेरन शहीदें को रिज़्क ही मारा देना बे, शहीद जिंदा है, शहीद उची बोल शहीद, तो शरीयत दा मिजाज समझो, आज मैं मिजाज की तफसील अज नहीं मैं जो आज हूं मैं थका बैठा हम थे मेरे को आखन से हाफिज मोहम्मद नवाज साहब हम दे पर दो घंटे इंतजार करना है, मैं क्या अच्छा है दो घंटे से कुछ इंतजार कराए पूजा हुए कह नहीं तो कल हे हूं प्रोग्राम है क्या बाबा बदलाई गिन सो यही मैं मस्त रहा से बदलाई गिन सो है कौन जो अधी रात ये सब मुफ्त जगह है, आज मैं शरीयत दे मिजाज दी तफसील च नहीं वेंदा, लेकिन जड़ी गल छेड़ी बैठू इथा ही मिजाज को समझो, अब्बा मर गए पुत्र रोंदा खड़े, मां मर गई है धी पिटका पाती बैठी है,
फिरा मर गए, फिरा मुंह मत्था पिटेंदा खड़े, शरीयत बोल पइए अको सुबहान अल्लाह, शरीयत बोल पइए, मन जरा बल खुदूद व शक्कल जुयूब व दआ बिदअवल जाहिलिया। फरमाए बंदा जरा मुर्दे ते मुंह मत्था पिटेंदा बैठे, गिरेबान फड़ेंदा बैठे, जाहिलियत दी बैन बैठा करें दे। महबूब फरमाए लैसा मिन्ना, ए जरा मुर्दे ते पिटेंदा बैठे ही को दस तू मेरी उम्मत चू कोई नहीं। ओ अरे दी बस्ती वाले आ, सच्चे नबी फरमाए जेड़ा मुर्दे को पिटे मेरी उम्मत चू नहीं, ते जेड़े जिंदे को पिटे ए गल है कि तू उम्मत चू खड़े। शरीयत दा मिजाज मुर्दे को पिटन दी इजाजत नहीं, ते शहीद क्या है? उची बोल, शहीद क्या है? वलाए मुहर्रम दा मुहर्रम करीब गुजरे, तुसा नहीं डिठे, मैं करबला आई थी आया, मैं दो दफा करबला हाजरी दे आया, मैं करबला दा जर्रा जर्रा देखा है। लोग इथों बहते किसे बड़े न, मेरे सामने एक मौली साहब तकरीर पे कर रहे, जो हजरत हुसैन जैमरे अली असगर को पानी भरान की ते घिन घिन जाल में तीर मारे, मके जालिम दे तीर मारन तो सच्चे, जो जाल में जुल्म कमाए आले रसूल ते, लेकिन पानी भरान कितु गेंदे बेहान, करबला दे नेड़े कोई दरिया कोई नहीं, आज ही कोई नहीं, करबला कनु त्रीह मील पर दरिया खड़े फुराद, त्रीह मील नको कारे ते चढ़ते वेंदे हन, जो त्रीह मील नेड़े गए हन, सवार घोड़े दे आउंदे हन दाचा हन, त्रीह मील पर रहे पानी। दूजी गल है, हजरत हुसैन पानी भर रही आए हैं, ये हजरत हुसैन की सीरत दे किताबा पढ़ो, जडा मुहर्रम दी दाह थी सवेरे सब तो पहले हजरत हुसैन ने उठी ते गुसल फरमाया, दाह मुहर्रम हजरत हुसैन दे आमाल पढ़ो, दाह मुहर्रम को क्या क्या कीते ने, सब तो पहले हजरत हुसैन उठी ते क्या कीते, उची बोलो, गुसल दा पानी ज्यादा होंदे, पानी पीवण दा ज्यादा लगदे, गुसल दा पानी हा पिया पीवण दा पानी कहना है, गल ही आपू ना बड़ा। हुसैन दी मजलूमियत, उन्हें जालमे दा जुल्म, उन्हें दा जहन्नमी होना, हुसैन दा जन्नती नहीं जन्नती सरदार होवाने शक कोई नहीं, लेकिन गल ही तो आपू सारे ना बढ़ाओ। मेरे को एक बंदा आके से तुसा हजरत हुसैन दी शान च लंबी तकरीर करें दो, लेकिन हजरत हुसैन दी शहादत नहीं मेरे सेंदे, मैं के हजरत हुसैन दी शान मेरे को दसीए मेरे महबूब ने, महबूब फरमाए हुसैन इबनी वबनो बिनती, हुसैन मेरा पुत्र है, मेरी धी का पुत्र है, महबूब में को हुसैन दी शान दसीए, अल हुसैन मिन्नी आना मिनल हुसैन, मेरे को महबूब ने हुसैन दी शान दसीए, हसन ते हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्ना जन्नती जवाने दे सरदार हैं हसन ते हुसैन। मैं हदीस पढ़े मेरे को महबूब दसे, महबूब रहमत वाला नक मुबारक हुसैन दे रुखसार पे रखी बैठे, कहीं आके सोना बच्चे को चुमदा तरीठे से सिंह दा पहले दफा, पर मैं हुमा रेहान आया मेरी उम्मत दे लोगो, हसन ते हुसैन मेरे गुलाब दे फूल लेन। महबूब हुसैन दी जबान मुबारक कोई चुसें दे हन, लब मुबारक को चुसें दे हन, मेरे को हुसैन दी शान दसीए महबूब ने, मैं तो सबको दसेना, मेरे को हुसैन दी शान दसीए अबू बकर ने, और ये देखो अमीर उल मोमिनीन सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अनहु बैठे, बच्चे खेलते खड़े, हजरत सिद्दीक दे दे बैठे, अक्की चू हंजू प्या माहन, अमीर उल मोमिनीन क्या बैठे देह दो, पर मैं बाले को देहदा बैठा, सुना बाल तो ढेर है, पर मैं सारे ना उनको बैठा देहदा जेदी टोर चु महबूब दी खुशबू पी आंदी। अरे दी बस्ती वालों इतने हजरत अली आ गया, हजरत अली अर्ज करे दन अमीर उल मोमिनीन खैर है कैफियत क्या है, हजरत सिद्दीक ने एक गल फरमाई, जे सुबहान अल्लाह सुनावे ते कुछ सिद्दीक दी गल सुनावा, लोग आदन सिद्दीक दी शान सुने दे ओ, मैं के मैं नबी कनु सुनिए ते कुछ सुने दा बैठा, मैं सिद्दीक कनु शान सुनिए, हजरत सिद्दीक में हजरत अली ने डिठे फरमाए ने अली भिरा
जरा तवज्जो करते एक तो सही इब्नन ले अलीन शिबहन ले नबीन पुत्र अली दे शक्ल हूबहु मेरे महबूब जैने मेकू हुसैन की शान दसीए फारूक के आजम ने मैं हजरत फारूक आजम को सुनते तुसा को सुनेदा बैठा हजरत हुसैन है हजरत उमर को मिलना है दरवाजे दे उत्ते पुत्र उमर दा बैठे अदा क्यों बैठी अब्बा जी मसरूफ है अब्बा जी कम कार चेन हकूमत दे क्रम मैं इजाजत मंगिए अंदर आवन दी इजाजत कोई नहीं मिली इंतजार बैठा हजरत हुसैन सोचे पुत्र को इजाजत नहीं मिली मेकू कि मिल से आप ही बहते बड़ी देर इंतजार दे बाद हजरत हुसैन बल गए मेरी हजरत हुसैन मिल जाए अमीरुल मोमिनीन जी हुसैन अमीरुल मोमिनीन मैं कल मिलन आया हूं हुसैन वाला मिलिया क्यों भी सुना मैं आया अजारा सौत्र भिरा बारू बैठा वहां की अब्बा जी इजाजत नहीं दी थी मसरूफ है ते मैं सोचे जो पुत्र को इजाजत कहनी मे को इजाजत कितों मिल से हजरत उमर दे अखें चो हंजू वह पेन फरमाने हुसैन ओ उमर दा पुत्र हा तू नबी दा शाहजादा है उमर दा पुत्र इजाजत दे बगैर नहीं आ सकता नबी दे शाहजादे को इजाजत दी जरूरत कोई नहीं मैं हुसैन दी शान सुनेना नबूवत दी जबान तू सुनिए हुसैन दी शान सुनेना सिद्दीक दी जबान तू सुनिए हुसैन दी शान सुनेना फारूक आजम दी जबान तू सुनिए रही हुसैन दी शहादत जमले हजरत हुसैन शहीद थे कुंबा कबीला सारा शहीद थी गया भिराई शहीद थी गया अब्बास भी अबू बकर भी उमर भी उस्मान भी अली अकबर भी अली असगर भी आन भी मोहम्मद भी कासिम भी जाफर भी भणेजे भतरीजे शहीद थी गए जड़े आशिक सच्चे आए वे हैं हबीब ते होर जी हैं ओई शहीद थी गए हुण बच्चे तो खड़े हैं शिमेर आले जैवले हजरत हुसैन की शहादत थी है तो हजरत हुसैन लड़न है कल्ला बहादुर लड़न है अगू तो खड़े हैं शिमेर आले हुसैन की शान तो सिद्दीक नु सुनते ते कुछ सुनाइए फारूक नु सुनते ते कुछ सुनाइए हूं हुसैन की शहादत शिमिर कनु सुनते ते कुछ सुनावा खड़ा तो शिमिर आवे कहंदी रिवायत नाल ते को हजरत हुसैन की शहादत सुनावा हजरत हुसैन शहीद थे शहीद फी सबीलिल्लाह शहीद थे कि में बीबिया खैमे चन सजन शहीद थी गए राज क्यामत दी खुल सन या तो मैं शिमिर की रिवायत मुल भी बयान करे ते शिमिर आख्या जैसे मैं तीर मारिया मुल भी वो भी नहीं गल नहीं बैठा करा ना ना मरादा तू मुल भी आई शिमिर की रिवायत बयान बैठा करे दी शिमिर मलून है शिमिर लानती है शिमिर कूड़ा है ही बेईमान की रिवायत ते शिमिर आह दे जैसे हजरत हुसैन ते मैं हमला की ते ना मरादो शिमिर की रिवायत यार दे दिमाग का इलाज मैं कितो करा कूड़ा लंती शिमर हूनी गल सुने एक गल ते को सुनावा जेड़ी बीबी जैनब सुने कुंबा कबीला शहीद थी गे हजरत हुसैन खेमे चाहे खड़े हई तो हजरत हुसैन कनु छोटी भेण पर खिदमत डाढ़ी की थी भेणी विचो वड्डी उहा ही हजरत हसन हुसैन कनु छोटी है ना उंदा हा सैयदा जैनब सैयदा जैनब हजरत अली हजरत फातिमा दी बड़ी बेटी है बेटी इंचो बड़ी खैमे बेटी है और एक गल भी तुसा हैरान थी सो हजरत अली को प्यार कितना हा ते बीबी फातिमा को अपने घर नाल प्यार कितना हा हजरत अली को खुलफाए राशिदीन सारे नाल प्यार कितना हा हजरत अबू बकर शहीद थे अल्लाह ने मेरे अली को पुत्र दीते ना अबू बकर रखे हजरत उमर शहीद थे अल्लाह ने मेरे अली को पुत्र दीते ना उमर रखे ने हजरत उस्मान शहीद थे अल्लाह ने मेरे अली को पुत्र दीते ना उस्मान रखे ने हजरत हसन का पुत्र जाए ना अबू बकर रे प्या पुत्र जाए ना उमर रे प्या पुत्र जाए हजरत अली फरमाए इंदा ना उस्मान रख
ਵਿਆਹ ਪੁੱਤਰ ਜਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਕਿਆ ਰੱਖਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਉਸਮਾਨ ਰੱਖ ਅੱਬਾ ਜੀ ਭਰਾਈ ਉਸਮਾਨ ਹੈ ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਉਸਮਾਨ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਡੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਉਸਮਾਨ ਅਕਬਰ ਆਖਿਆ ਕਰ ਛੋਟੇ ਕੋ ਉਸਮਾਨ ਅਸਗਰ ਆਖਿਆ ਕਰ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਫੌਤ ਥੀ ਹੈ ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਦੀ ਵੱਡੀ ਧੀ ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਦੀ ਵੱਡੀ ਭੇਣ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਫੌਤ ਥੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਕੋ ਧੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਭੇਣ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਵੱਲ ਵੀ ਧੀ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਭੇਣ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਉਮੇ ਕਲਸੂਮ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਜਾਂ ਭੇਣੀ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਬੀਬੀ ਉਮੇ ਕਲਸੂਮ ਹਨ ਧੀਰੀ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਬੀਬੀ ਉਮੇ ਕਲਸੂਮ ਹਨ حضرت حسین اکھڑن خیمے بھین زینب زینب جی بھرا جی زینب تیکو ویلا یاد ہے جدا نانا حضور میرے رخسارے کو سنگھ دے ہن میرے چپے کو چھپے دے ہن جی بھرا یاد ہے زینب اج رج کے انہیں رخسارے کو دیکھ اج رخ رج تے انہاں چپے کو دیکھ جنہیں کو نانا محمد چھپیندا ہا تھوڑی دیر دے بعد تو دیکھ سی اے رخسار اے ہونٹ خاک و خون اچ غلطا نظر آ سی زینب زینب تے بھیڑ بھیڑ ہوں گی بھیڑ جن دی بھیڑے نال بڑی ہوئی ہے اوہ تا بولو بھیڑ تو تا وٹے بھیڑ کو لے آئی آج تی پچھانی نہیں بھی گیا زال تیری جو بد زبان ہے ہی تین تھپڑ چا مارے او گھر رہ تیری شریف بھیڑ چپ بھیڑ تیرے بدلے تھپڑ کھا دی بیٹھ گئی لے جو وٹے چاہیں بولا تو تا پچھانی نہیں بھی گیا جو میرے وٹے جڑی مارا بیٹھی کھم دیئے بیٹھی کیڑے حال چھے کہیں دے وٹے چ کوئی گئی ہے او بد زبان ہے یہ بھی بیچاری شریف ہے سس ہی کو مار کھوائی بیٹھی ہے اوے تیری بھیڑ کو اٹھاؤں تھپڑ مارے مارے سی کو ہی پوچھا نہیں جو او تو بد زبانی ہے تھپڑ کھا دے میں زال کو کیڑے قصور ہے تھپڑ مارا ہاں وٹے جو ہی بیٹھی ہے بار تھپڑ کیا مددی نہیں دے بدلے دیونے پوشن اے گل یاد رکھو خان بڑے ودو ملک بڑے ودو جام بڑے ودو قیامت دری جواب دیونا پوسے نہ پچھی نہ گچھی مزال کو تھپڑ مارنی تھی تے او بخت علی ماں جے تو دھی دے بدلے تیری دھی تو اتھا بد زبانی کیتی ہے تے تھپڑ کھائی بیٹھی ہے تے نوح کو مفت تھپڑ کھوائے قیامت دری تے ہی بدلے دیونے قوم ان چیزیں کو سمجھ دی کوئی نہیں لیکن ننگرو بھیڑ بھیڑ ہوں دیئے آکھو سبحان اللہ بھیڑ بھیڑ ہوں دیئے آکھ سبحان اللہ میں تے قدسان کیا جو بھیڑ کیا ہوں دیئے بھیڑ تا ونجتے پوچھ حسین کنو جو بھیڑ کیا ہوں دیئے یا ونجتے پوچھ جارانہ دے بقامت میرے محبوب کنو جو بھیڑ کیا ہوں دیئے میں اج جمعہ تے سنائے واقعہ حضرت زرار رضی اللہ عنہ صحابی رسول روم دے خلاف جنگ پی تھی دیئے کئی دشمنیں جان اچھیاں کپیاں نے رومیاں ریٹھے ہوئے ایہو جڑا پہلوان ہے اوکھا کیتی ودے گھیرا جو زخمی کیتے نے جوان کو گرفتار کیتے نے اکنے وڈا بہادر ہے زرار 200 فوجے نالے کو جلدی جلدی روم پجاؤ نہ تا خالد ابن ولید بیا حملہ کر دے سویرے کو جو جنگ چھڑیے حضرت خالد ابن ولید لہ دے بیٹھے ایک جہاں پہلوان ہے جنوں ویندے گچیاں کپی ویندے صفاں صاف کیتی ویندے حضرت خالد ابن ولید جو نیڑے گئے نو بے پاسے وقت رخ پھیر گئے شام کو ہر کوئی اپنے خیمے لوگ میری حضرت خالد پیچھو لگنے
पहलवान को गोला है, पहलवान बड़ा अजीब है, जहा पहलवान तो मेरी इच्छा का नहीं, मैं खालेदा पर ये तो मैं ज्यादा गर्दना वदा कटे दे काफरे दा एक केड़ा। हजरत खालिद इब्ने वलीद नेड़े पहुंच गए, अन्नी रखी ने तलवार दी, कहने कौन ही तू, क्या नाम है तेरा, तारुफ करा। वहां कहते मेरे को गोश है गुमनामी च रहा, बस चुप चुप च रहा, मैं पूछो ना। हजरत खालिद फरमाए ना मैं बहसियत अमीर देते को आदा दस कौन है तारुफ करा। वहां के अमीर लश्कर खालिद इब्ने वलीद मैं मर्द नहीं मैं औरत, मैं मर्द नहीं औरत, केड़ी औरत है, मेरा नाम है खौला। ओ ईमान वाले और रब धी देवी ना खौला रखी आए, मेरा नाम है खौला, खौला तू केड़े आई, मेरे को पता लगे इतनी जानी है मेरा भिरा गुम में गिरफ्तार है शहीद थी गे, पता नहीं पा लगता मैं मैदान है जंग चाहिया या भिरा को गुले सा या आप शहीद थी वैसा ही ना गर्दना कटे सा। मेरा नाम खौल है भिरा वास्ते ही वदियां। दूजे दी जो हजरत खालिद इब्ने वलीद गए ना तो उन्होंने एक रूमिया का वड्डा अफसर है सामने आ गए, खालिद के सामने आए आप कतल ही ने किया उनके गिटे पाते ने हथ से सटे ने पिछू छेकते चाहे ने अपने खैमे जान सटे ने घीलते रूमिया का अफसर ही दस मेरा जरार कितना है। पहले वो इनकार किते हजरत उमर सटे वे टुकड़े कर दो नहीं दसेंदा था उन्हें जो तलवारा सिद्धिया किते ने आगे जी दसेना दसेना दस कितना है जरार उनके 200 आदमी का काफला ही था उनको रूम पुजावन गए असाडे बंदे वे मार घते जरार ने असाडी फौज वड़ी नाराज है उनको रूम भेज दीते ने 200 सवारों को चाहते गे। एक साहबी खड़े हुआ के अमीरे कारवां जे तू देवे मेरे को आज इजाजत है 200 बंदे मेरे को नाल चले मैं रूम दे सारे चोर रस्ते जानना उन्हें दे पुजन करूं पहले मैं पुज वैसा ते रूम दे और हो रूने को पकड़ घिनसा ते जरार को वापस घिन 200 सवार दीते ने हजरत खालिद ने एक तौर पे अगू जो गेन एक नवा बाब खुलिया खड़ा 50,000 बंदा रूमिया का नवा लश्कर पे आंदा अगू मन फिर थी गई ये 250,000 तारीख का एक बाब जरा शहादत का जौक ते जिहाद दे आजम दुनिया रखें दी है तारीख का बाब 50,000 रूमिया नाल 2,000 नहीं 200 सहाबी लड़े 25,000 तू ज्यादा काफिर हूं मैदान कतल 200 बंदे हजरत 50,000 नाल लड़े 25,000 जंगीचिया कप खत्ते ने और उन्हें अक्सर जंगीचिया ही बीबी खौला कटे रात थी गई है जंग थम गई है सवेरे इन्हें जो सिज उभरे इन्हें जो सिज उभरे ना सामने इन्हें दिखे जो एक नवा काफला प्याम दे रोमी खुश थी गन जो असाड़ा प्याम दे कोई मुहामन एडू ए खुश थी गन जो असाड़ा प्याम दे 200 सां से हजरत खालिद इब्ने वलीद ने बे कोई भेजे ना सारे खाते लेकिन जमले नेड़े हैं इन्हें नीचे इन्हें कने झंडे तो रूमिया दे मुसलमान चौकने थी गए साढ़े नहीं रूमिया का झंडा है रूमिया का अदब से भी देो बयान तुरा थी होना नहीं ज्यारत तो तुरी कर गए सुभान अल्लाह वो चंद अड्डी थी बेना नहीं वास्ते अलहमदुल्लाह तो इन्हें कोई मसले का पता करी जो कुरान आके वाला इन शकर तुम अजीद अन्नकुम जे अलहमदुल्लाह को तो वह जब वध वे दिए तो जे चंदे ते अलहमदुल्लाह ते हाफ साहब दे अमर ते अलहमदुल्लाह तो अब चंद ही वध वे से कुरान आके वाला इन शकर तुम अजीद अन्नकुम नेमत समझते जे अलहमदुल्ला खेवे तो नेमत वे से। एक नौजवान की शादी थी ते आया मिलन
میں کہا کہ جی میری شادی تھی گئی ہے میں کہا آقا الحمدللہ کہ جی بھی نہ تھی بھجی جو اگلے دیا کہ میں تاری تقریر سنیے والا ان شکر تم لازیدنکم تے تو جا کے جب لے الحمدللہ کو نعمت ود ہوئے تھی میں آگے جی الحمدللہ نہیں آدھا وہ تو بھی شادی تھی پوئے دو سو بندے دا قافلہ آیا کھڑے ایک قریب ڈیٹھے نے انہیں کیوں پوئے تھا رومی جھنڈے تو جب لے قریب آئے نا حضرت زرار ہی دے ویچھان یہ اوہے دو سو بندے آگئے جڑے حضرت زرار کو اٹھتے بدھی تے گھیدی وینے ہاں حضرت زرار نے جب لے مجمع ڈیٹھے حضرت زرار نے زور دے دو شیر پڑھے آئے ہوں دے ویچ شیر پڑھتے والا آخری مصرائیہ جو اللہ سیاں میری یہ آواز خالد ابن ولید تے ہی پجا میری بھین خولہ تے ہی پجا بی بی خولہ دے کنے چواز گئیے گھوڑے تے چڑھیے نال بے سوار بھج پن مجمع چیر تے کافرے نے گچیاں کپتے ہوں اٹھتے ہی پج گئیے خولہ جتھا جناب زرار بیٹھے ہن ونجتے حضرت خلا زرار جا حد کڑیاں جو تروڑے نے زنجیران تروڑے نے حضرت زرار آکے اے پہلوانا اے مجاہدہ نبی دے دین دا میں کو پہلے ہی دس میری بھین خولہ کی تھا ہے بی بی خولہ آکے زرار میں خولہ زرار میں خولہ خولہ زرار آکے مذاق نہ کر میری بھین دس خولہ کی تھا ہے خولہ آکے میں سارے دے سامنے ہوں پردہ تا نہیں لہن دی تے مڈاسا نہیں لہن دی تو میرا اللہ نہیں پہ سن لینا میں خولا میں بھیڑا تیری آتے تیرے زنجیرہ میں آپ کٹے بھیڑ بھیڑ ہو دیا کو سبحان اللہ آہستہ نہیں میں ہوں ارائیں دی بستی آلے کو نسان کیا جو بھیڑ کیا ہو دیا تو دا بھیڑ دی وراثت کھا گئی پیو جو مر گئے پٹواری پوچھے بھیڑی چوکھے نہیں آتے جائی کہنی دیکھو میں نسان جو بھیڑ کیا ہو دیئے جارانا دے مقام جلتے دیکھ تو میں ایک تاریخ دا بیا عجیب برق پڑھے بنو عباس دے خلافائی چو ایک خلیفہ ہے تخت تے بیٹھے سامنے ایک عورت ہی کھڑی ہے ہاتھ بدھی کھڑی ہے روندی کھڑی ہے بادشاہ پوچھے نہیں بی بی کیویں آئی وانگے بادشاہ سلامت کال جڑے ترائے بندیاں کو سزائے موت بلیے انہیں ایک میرا خاوند ہے ایک میرا بیٹا ہے ایک میرا بھرا ہے مہربانی فرما ہینے دے بغیر تو میرا ہے کوئی نہ میرا جھگا برباد تھی ویسے میں ویران تھی ویسا گھر خراب تھی ویسے مہربانی فرما ہینے کو چھوڑ بادشاہ کہ تو عورت ذات ہی آ گئی تے کو خالی نمی ولے گا لیکن ترائیے کو کہن بھی چھوڑے گا ایک کو چھوڑے نا دس کا کو چھوڑا ایک کو چھوڑے سا دس اوہ آکے بادشاہ سلامت یہ میرا گھر آ لے یہ پھانسی چڑھ گیا میرا بھی جاتے نکاح تھی پوسے خاون تلب پوسے یہ میرا پترے جی میری شادی تھی پی کو پتری جا پوسے اللہ کرے سے لب پوسے تو یہ میرا بھرا ہے میرا ابا فوت تھی گئے میری اما فوت تھی گئی یہ میرا بھرا کتھو جم سے مہربانی کر میرے بھرا کو چھوڑ دے تاریخ دا ورق پڑھ یہ بادشاہ تخت تلے لتھے سامنے آن کھڑے آکیس او بی بی اے میں تیری سمجھداری کو سلام کرن آیا کھڑا کہ جہاں سوال چکیتا ہی تھے کہ جی گل چکیتی ون تیری سہان آپ کو سلام کرتے میں تریے کو چھڑے دا تھا گھن میں بھیڑ بھیڑ ہو دیے وٹے سٹے والے ماحول دے ماری قوم کو میں دساں کیا جو بھیڑ کیا ہو دیے پیو دھی دا حق کھا گئے جیندیاں زمین پترے دنا کر دیتے نے کیوں آدھے دھی بی قوم دے بیٹھا والا زمین دے ونی پوسے میں کہ اوئے ڈاکٹر کوئی تکڑا لبھے تے تیرے دماغ دا آپریشن کراؤں عقل دا ماریا دھی تا دے بیٹھی زمین دھی کنو زیادہ پیاری لگدی
پترے کو زمین جیندے نے اگن صوفی جیندی زمین پترے کو دتی ائی مر ویسی مزے تیرے پتر کرے سن قبر کھلے تو کھوسی بھین آکو سبحان اللہ آہستہ نہیں اور محبت نال بھین مکے شریف دے نال جا رہا نا ہوں اتنا مولانا شفیق صاحب وہ اکثر عمرے تھے اگر پوچھو جارا نہ اتوں آدن بڑا عمرہ مسجد ہے اگر چھوٹا عمرہ جارا نہ اگر بڑا عمرہ جو جارا نہ کرو نبی سی آپ احرام بدھیا تنعیم مسجد عائشہ کرو بی بی عائشہ بدھیا او چھوٹا عمرہ او بڑا عمرہ میں ہر سال حج پیدل پڑھدا پچھلے سال کرو ہوں طبیعت کمزور تھئی میں گاڑی تے چڑھ بیٹھا عرفات تو مزدلفہ ہے تن نیڑے پر رش جو ڈاڑھا ہوں دے ڈرائیور ہا پنجابی میں کو آکے پیر جی چکر تے بڑا لگنا جی اجازت دیو تے میں تنو اتو لیا ہوں رکاوٹ نہیں ہونی انشاءاللہ وہ میں کہا وہ واللہ مرینی مارے تے چار گھنٹے چھ گھنٹے کھڑا دے میں ہوں کنو وہ واللہ ہی صحیح ہے بڑا لمبا واللہ ماریو ستوں ایک جہاں تے پوجیو رات دا ٹائم میں کو آدھے پیر جی پتہ ہے کتھوں ننگ رہے ہیں وہ میں کہا بر رات دا ٹائم میں انسو ہی لگا میں کو کیا پتہ کتھوں لگ دا بھی میں کو آدھے جارانا ہے بس ان جارانا آکھے تے میرے دماغ اج باب حدیث دے گھومن پہ جارانے تو گزر دے پیوں ہنین چلا فتح عطا فرمائیے مال غنیمت مربین پھیلیا ہوئے محبوب مال غنیمت تقسیم بیٹھے کرے دن واقعات بڑے ہوئے لیکن تفصیل دا وقت کوئی نہیں تو گال ہی جارانا نے بھول دیا کوئی نہیں ایک تائے جو مکہ ڈمن ما فتح تھے آہنا ان تو پہلے ڈھیر سارے نمے لوگ مسلمان تھے محبوب تالیف قلب واسطے دل رکھنی واسطے جڑے نمے نمے مکہ والے مسلمان تھے نا انہیں کو مڈی ڈھیر دے بیٹھے آن مدینے والے کہیں نیگر دی زبان تے آ گیا نبی سی مکے والے کو مڈی ڈھیر دے بیٹھے محبوب دے رحمت والے کنے تے یہ آواز پہنچ گئی یا معشر الانصار انصاریو انصاریو مدینے والو لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ مدینے والے بھج دے ہیں کٹھے تھی گئے جی محبوب فرمایا میرے کن تئی آواز کیا آئیے سونا کہیں کچے بچے گل کیتی ہے کہیں سیاحے نہیں کیتی تے اسا تواری تقسیم تے راضی ہوں محبوب ایک گل فرمائیے آکو سبحان اللہ ایویں نا جے ارائی دی وستی والے آ اچھی سبحان اللہ سناویں تے کو محبوب دی عجیب گل سناواں مدینہ بھی سبحان اللہ مدینے والے بھی مدینہ بھی سبحان اللہ مدینے والے بھی محبوب فرمائے مدینے والو اے سچے جو نوے مسلمان جو تھے تالیف قلب کی تے انہیں کو کچھ مال زیادہ دینا بیٹھا لیکن مدینے والو کیا تسائیں تقسیم تے راضی نہیں وے جے ملے جارانا کن اٹھسوں مکے والے اٹھتے ڈا چنگھن تے ونجن تسا محمد گنال گھن تے ونجن مدینہ بھی سبحان اللہ مدینے والے بھی دوجی گل بڑی عجیب ہوئی آواز پی ایم دی شور ہے ابو فرمائے شور کیا ہے سنا ایک عورت آئی کھڑیے تے او آدھیے میں تورے نبی دی بھین لگ دیا بابو فرمائے دا رستہ چھوڑ دو رستہ چھوڑیے نے یہ نیڑے آئی کھڑی ہے نال آتے آکے ادا محمد میں ول تک بھرا محمد ادا محمد میں ول تک میں تیری بھیڑا محبوب فرمائے تو میری بھیڑ ہی کیڑی بھیڑ ہی محبوب اجن تے ول تک کیا نہیں کیڑی بھیڑ ہی شیما شیما تجا کو دھوے دی ہم کپڑے پوے دی ہم کنگیاں دی ویندی ہم سر میں پوے دی ہم تجا کو کھڑے دی ہم شیما محبوب فرمائے تو شیما ہی جی شیما
कोई निशानी जो तू शाय मई हाथ थगी ते कीते सोना मैं तू सब खिड़े दी वधिया मैं कुछ चक मारिया हवे तोरे दंदे दे निशानी हुए खड़े पक्का रसूलुल्लाह बस्ती आले ते क्या दसा भेड़ क्या हो दिए महबूब जैवले सुजान खड़े वाला रहमत अली चादर चाती ने उठी खड़े चादर भेड़ दे पेरे तले बिछा दी तू भेड़ को पूछा नहीं भी वेंदा तय खबर नहीं गिदी भेड़ दी फकामा रसूलुल्लाह महबूब उठे खड़े आवाज गई बुलंद थी गई ओए महबूब दे गुलामो बनू साद कबीले दे मंडियां कच्छा की थी करो बनू साद कबीले दी महबूब दी भेड़ ही खड़ी है वे नबी से यूं दे पेरे चादरा बिछाई बैठे भेड़ ही खड़ी है बनू साद कबीले दे गुलाम आजाद बांदिया आजाद माले खनीमत आजाद जैमले भेड़ उठी ते वंजन पहिए महबूब दूर ते ही भेड़ को रुखसत करण गए बोला फरमाने यारो भेड़ पहली दफा भिरा मोहम्मद को मिलना ही है दू सौ ओठ मेरी तरफ ब्याई मेरी भेड़ को दे भेड़ का टुकर कर ही नहीं पूछा भेड़ मरती पई है दवा घेन ते लेवण कर ही नहीं भी गया ते को अज मैं भेड़ दसा क्या या अराई दी बस्ती वाले आ भेड़ दा पूछना ही तवन कर बला है हुसैन कनु पूछ कुंबा कबीला कुहई खड़े बलाई भेड़ दी अजमत को सलाम करण आया खड़े भेड़ जैनब जैनब अज मैं तेरी अजमत को सलाम करण आया खड़ा हावे तो उम्र है छोटी चादर भेड़ जैनब मैं तेरी अजमत को सलाम करण आया उम्र है तमें कनु छोटी हमें पर खिदमत या मिसालां कायम कर दिखाए घर संभाल तेरी खाई तेरी अजमत को सलाम करण आया ते जैनब एक पैगाम देवानी आया जी जी भिरा जी जैनब नबी दे घराने दी तारीख दोहरी दी पई कल डाडे हमजा ने जान दे टुकड़े कराए डाडी सफिया ने सबर कर तेरी काया हा नबी दे घराने दी तारीख बल दोहरी दी पई है मैं डाडे हमजे दी सुन्नत जिंदा करे सा जान दे टुकड़े करा छुड़े सा तू डाडी सफिया दी सुन्नत जिंदा करते सबेर कर दिखावी बीबी जैनब आख्या भिरा हुसैन बिरा हुसैन अल्लाह दी अमाम जन्नत अल्लाह चाहसेन मुलाकातां थी सेन वंज रब राखा वंज हुसैन वंज हुसैन भिरा वीर मुझा वंज वीर हुसैन मुझा थी ते न वंज ये तय फातिमा तो जहरा दा दूध पीते मैं हूं अम्मा फातिमा तो जहरा दा दूध पीते मुझा थी ते ना वन दिल दी और सुकून नाल वन इत्मीनान कल्ब नाल वन तू जान दे टुकड़े करा दे मुझा ना थी नी मैं अम्मा फातिमा दी चादर ते धब्बा ना लगन दे सा मुझा थी ते ना वन मैं अम्मा दी चादर ते धब्बा ना लगन दे सा हजरत हुसैन बाहरों गए जाल में शोर मचाए जाल में दे नारे बुलंद थे हजरत जैनब समझ गए फिरा हुसैन जन्नत पुज गए फिरा हुसैन जन्नत पुज बीबी जैनब बीबी जैनब आहदी बेटी है रजी तो बिल्लाह रब्बा रजी तो बिल्लाह रब्बा अल्लाह अल्लाह हुसैन अब्बास अबू बकर उमर उस्मान जिहे भिरा अली अकबर अली असगर मोहम्मद औन कासिम जाफर जैसे पुत्र भणेजे भतरीजे जिबाह कराई बैठियां पर अल्लाह
رضیتو باللہ ربا، جے میرا اللہ تو ایویں راضی ہے، تیرے محمد دی دوہتری بھی ایویں راضی ہے. قرآن کھولی بیٹھی ہے، امن یجیب المضطر اذا دعا، امن یجیب المضطر اذا دعا. اللہ تیرا قرآن آ دے تو دکھیں دی سن دی، تے دکھیں دی سنن والا کون؟ آہستہ نے، دکھیں دی سنن والا کون؟ تے سکھیں دی سنن والا؟ دکھے چی اللہ سن دے، سکھ وچ وی. امن یجیب المضطر اذا دعا، دکھے دی سنن والا اللہ. اج میں جہاں کوئی دکھا تیری دھرتی تے ہو سے، نانے دا مدینہ کی تھائیں، دادے دا مکہ کی تھائیں، کمبا قبیلہ کوہی بیٹھیاں، میں جہاں دکھائی آج تیری دھرتی تے کوئی ہو سے؟ اللہ میں تیری رضا تے راضی ہاں، پر تو جو دکھے دی سن دی، اج نبی دی دوہتری دی سن. میرا دل آہدے اللہ آکھیا ہو سے، میرے نبی دے گھرانے والو، میں تواری دعا رد کیتی کڈا ہے. اللہ ہر کہیں دی سن دی تے دکھے دی سن دی. اے ویلے تیری دھرتی تے سب تو زیادہ دکھی میں بیٹھی ہاں، سن. اللہ انہیں ظالمیں میرے بھرا کو دیتے دھوکھا، خط لکھے نے، دھوکھے نال سڈے نے. اللہ سیاں ایک مہربانی کر، دھوکھے نال سڈ میرے بھرا کو شہید کیتے نے، ایک تو مہربانی کر میری سن، جو ہن قیامت تائیں میرے بھرا دے قاتلے نے نسل شالا پٹے نیا رہے. پڑھو تاریخ جن کتاب، سیدہ زینب نے بد دعا کی، بد دعا ہوئی. اوئے کدھے انہیں رواجوں کو ڈٹھا ہے، ارے دی بستی دا ایک نینگر پیو کو گھن گے بہاولپور ہسپتال. اج کل موبائل عام تھی کہ فون کی تیز ونجن سے تھی، ڈاکٹر نے جواب دے دیتے، ابا ابے دا تڈا بچھاؤ، ڈاکٹر نے جواب دے دیتے، تڈا بچھاؤ، کھٹڑے مندھے سٹو، اج کھیر کوئی نہ پیوے، ڈاکٹر جواب دیتی بیٹھن. سویرے وہ فون کیتے، اج ابے اکھ کھولیے، برادری والے پٹکا پا دیتے، وہ کیا انہیں کہ ابے اکھ کھولیے. دوجے دی ہوندا فون ہے، اج ابے کھیر دے دو گھوٹی پیتے، مر کا سارے مرد عورتاں پٹکا پا بیٹھے، وہ کیا ہے وے ابے دو گھٹ کھیر دے اج پیتے. چوتھے دی وہ فون کیتے، ابا فوت تھی گئے، انہیں کہ اٹھو تڈے ولیٹو، کھٹڑے سیدھے سٹو، کھیر دے مٹکے پیو. اوے کیوں؟ آکھے ابا ٹر گئے. سات محرم کو حسین کربلا پجے، اٹھ کو نو کو ظالمے دے خلاف لڑے، انہیں جا گردنا کچے نے پٹھے دے کھڑے نے، اوے کیا ہے وے حسین بندے ماری ویندے، حسین بندے ماری ویندے، ڈاہ کو حسین جرات نال لڑے، اے پٹ دے بیٹھن، حسین بندے ماری ویندے. شام تھئیے، حسین شہید تھی گے، انہاں کے حسین گیا کھٹڑے سیدھے سٹو، تے ہن تڈے چاو. سیاحانے لوگ ایویں کرندن، پاگل ایویں کرندن جی، سیاحانے پاگل. اولا میں کنے اکڑے نا اگلے دی سپاہ صحابہ لے درخواست چاہی ودے، ودے حضرت تفسرے کو آکو فلانی جاتے بندہ پٹیں دین، وہ نہ پٹیں. میں گیا با تو زبال چنگے ڈھے لگ دو، لیکن ایک گل دساؤ، ایک پاسے کنو بی بی زینب دی بد دعا ہے، بے پاسے تو کنو تواری درخواست ہے، میں دیکھاں کہیں کو تواری درخواست چاہ بن جائیں یا بی بی زینب دی بد دعا کو دیکھاں. میں کو ایک بندہ پیار کے سی، چلو دسو تو صحیح حضرت حسین دے قاتل ہن کون؟ میں کہ ابا حضرت حسین دے قاتل کو سنجان نہیں تو طریقے دو ہے، ایک تو بی بی زینب دی بد دعا کو دیکھ جو لگی کہیں کو سکھا ہے سنجان، تے بیا سارے ملک چے بد امنی. اللہ سی سارے ملک کو امن دا گہوارا بڑھاوے. بندہ سڑک تے ویندا پے، اگو پوچھ گئے پرائے پتر،
उन्हें मारिए गोली नहीं कर इनको मारते सट्टी गेन साइकिल मोटर छिकी गेन मोबाइल चाती गेन घड़ी लाथी गेन ए गरीब पिस्टल ही चाहिए वजह होता अचानक हमला थी गे वो पिस्टल ही ना चाहती गे वस्ती वाले कट्ठे थे अब पेरे चाओ बंदे गोलो कई सारे जवान को मारे गुलेने वरेरे चुखेरे होंदे पुराने तजर्बेकार जिम्मे लाते ने वो अदन अब आओ वस्ती वाले हो असा एक शह गोली खड़ू क्या के साइकिल मोटर इतना खड़े जवान दा वस्ती वाले कट्ठे थी ते पहुंच गए सुजाने ने अदन साइकिल मोटर ई होए ए वल्ला दे ते बैठे उन्हें घड़ी चा रखी है उन जवान दा मोबाइल ही चा रखे ने साइकिल मोटर खड़े पिस्टल ही रखे वला वो अदन असा कातिल कैन से साइकिल मोटर ही नहीं कने मोबाइल ही नहीं कने घड़ी ही नहीं कने पिस्टल ही नहीं कने लभ्या पे हूं जो एक कुरान चा खड़े जो असा कातिल कैन से तुसा मने सो बोलो ओए काके ओ बोलो हर कोई अखे से साइकिल मोटर तय कने पिस्टल तय कने मोबाइल तय कने घड़ी तय कने दर केड़ी खेदी आज दुनिया दिए बोलो हुसैन दे कातिल कौन है मैं के सैयदना हुसैन दे कातिल गोनन दे तरीके डूबन या इने को बीबी जैनब दे बददुआ दे तनाजुर रच देख या वाला देख जो हुसैन दा घोड़ा कह कने है हुसैन दी तलवार कै कने है हुसैन दे बाले दे पंघूड़े कै कने हैं और सत मुहर्रम दी शाम को सैयदना हुसैन ने बच्ची दी शादी की थी बीबी दे मेंदी दा थाल 1400 साल तक कै कने है मड्डी गोल जिथे मड्डी लभी कातिल उहे नी कौम तो समझ दी कोई नहीं गल भी पासे टोर वैसे मैं आप साहब को मैं दोई देता बैठा आली थी मेरे को अधरात नहीं ना जग भाई अल्लाह इन्हें को खुश रखे तो अल्लाह तू सबको खुश रखे वक्त ढेर सारा थी गए जे जल्दी शादे बाद गल शुरू थी वे हाँ तो वाला गल अजर अगी ते टूरे हा और देरी तू सा ढेर कर दीती है वह आप साहब को उन टाइम दे दे कान से मत है उम्मीद रखी बैठे हुए इन्हें को कहीं कहीं तकरीर आई वरी होती है वास्ते ना बदला था जन तू संकन बाबा कल गिरना है आज तो प्राया प्रोग्राम है मैं वास्ते गल शुरू कर बैठा तो जब ले तारे प्रोग्राम थे कल पूजना है आको सुबह नल्ला आप साहब करो बोला बदले दो थे गिन सुने आओ हम अल्लाह करो पिन्नो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا الله أنت الميسر لكل عسير وانت على كل شيء قدير مٹھا اللہ سونا اللہ جند جان تو زیادہ پیارا میرا اللہ اے گناہگاریں دے گناہیں کو بخشن والے اللہ خطا کاریں دے خطا میں کنو در گزر فرماون والے اللہ مٹھا اسا گناہگار خطا کار اپنے گناہیں دا اقرار کرتے تیرے در تے آئے بیٹھوں اللہ سخی انسان دے در تو بندہ خالی نہیں ولدا اسا تا اج تائیں سخی رحمان دے در تے جھولیا دیا ہوئے ہیں تے میٹھا اپنے گناہیں دا اقرار کرتے آئے بیٹھوں اللہ بڑے گناہگار ہوں بڑے خطا کار ہوں پر اللہ اللہ اسا دے گناہ جتنے ودھ ونجن تیری رحمت کنوں تا نہیں ودھ سکدے اسارے خطاوا جتنے ودھ ونجن کتھے تک کنارہ ہو سے پر اللہ تیرے رحمت والے دریا دا تک کنارہ ہی کوئی نہیں میٹھا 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 اسا گنہگار خطا کار گناہ دے لتڑے پتڑے اکھیں دے گناہ زبان دے گناہ کن دے گناہ ہتھ پیر دے گناہ جوانی بڑھے پے دے گناہ امیری غریبی دے گناہ دکان مکان دے گناہ خلوت جلوت دے گناہ میٹھا
मिठा असा गुनाह दे गंध च लितड़े पितड़े तो पर अल्लाह तेरे प्यारे आहदन मां को जितना औलाद नाल प्यार होंदे अल्लाह को अपने बंदे ते अपनी बंदी नाल अम्मा कनु 70 गुना ज्यादा प्यार हो ते अल्लाह मैं वाला दुनिया च डिठे बाल जो गंद च लितड़िया पितड़िया प्या मां नफरत नहीं कीती धवा पुआ ते सीने नाल चलाते अल्लाह सा गुनाहें दे गंद च लितड़े पितड़े प्यो पर मिठा ते कुता सारे नाल अम्मा कनु 70 गुना ज्यादा प्यार है अल्लाह ते कहूं प्यार दा वास्ता ही मिठा मिठा ते कहू प्यार दा वास्ता ही असारी तौबा कबूल फरमाते असा को गुनाहे कनु पाक करते अपने रहमत आले सीने ना लो चा अल्लाह अल्लाह इन तकफिर फअंत अहलुन लिजा मिठा तू सब बख्श दियो गफूर रहीम हो अल्लाह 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 माफ कर दियो तू साफूबुन करीम हो अल्लाह असा सारे दे अब्बा अम्मा किते बख्शिश दे फैसले फरमा असा सारे दे बीवी बच्चे किते बख्शिश दे फैसले फरमा असा सारे दे भेणी भिरावे किते बख्शिश दे फैसले फरमा अल्लाह महबूब दी सारी उम्मत किते बख्शिश दे फैसले फरमाओ ते मिठा मिठा तुसा ता जान दो महबूब को उम्मत कितनी प्यारी है अल्लाह असा को बख्श दे सो महबूब खुश थी अल्लाह असारे किते बख्शिश दे फैसले फरमा ते महबूब को खुश कर दियो इन ततरुद फमन यरहम सिवा मिठा मिठा मेरा सोढ़ा अल्लाह मिठा जे तई असा को अज खाली हाथ चा वलाया वाला दस वंजू कहंदे दर ते मिठा मिठा जे तू सिर्फ नेक लोगें दी सुनदी वल दसो तो सही ऐसा गुनहगार केड़े वजू अल्लाह अल अल्लाह मिठा मिठा असा को खाली हाथ चा वले सो शैतान खुश थी से शैतान बगला वजे से अल्लाह शैतान असारा दुश्मन है तेरे ही तो दुश्मन है मिठा मिठा सा को खाली हाथ वलाते शैतान को खुश थी वण दा मौका ना लियो शैतान को बगले वजह वण दा मौका ना लियो मिठा एदा मिठा अल्लाह सोना अल्लाह غفار الذنوب اللہ ستار العیوب اللہ حفو کریم اللہ مٹھا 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 یہ سارا مجمع سہالے دی ادھی رات گزر گئی ہے مسجد دی چھاتی ہے جڑکا نہیں پئی تے سردی ہے اللہ اللہ ادھی رات سہالے دی सारा मजमा तेरे प्यार है जागदा बैठे अल्लाह तेरे प्यार है सारे जागदे बैठे अल्लाह अज जितने मर्द जितने औरतां दुआ च हाथ चई बैठे अल्लाह ये सारे दुआ वाले मजमे दे उते एक ता प्यार दी नजर पहुंचा मिठा एक ता प्यार दी नजर पहुंचा अल्लाह अल्लाह तेरी एक नजर की बात है मेरी जिंदगी का सवाल है अल्लाह एक तो प्यार दी नजर पहुंचा अल्लाह मैं निठे उ नंगी तलवार चाते अम्दा प्याहा तेरे प्यार दी नजर पई है फारूक आजम बड़ा खड़ा सैयद शोहदा दे कातिल ते जो तेरे प्यार दी नजर पई है रजी अल्लाह अनहु दे तमगे गिदी खड़ा हा सैयद शोहदा दे कलेजे चबावण वाली ते तेरे प्यार दी नजर पई है रजी अल्लाह अनहा दे ताज फाती बैठी आई मिठा मैं नीचे पहलवान अखाड़े खड़े कौन कौन खड़ा करे ने तेरे प्यार दी नजर पई है जुनैद बगदादी बड़िया खड़ा हा अल्लाह शराब खाने बद मस्त ओ डाकुए दे सरदार तेरे प्यार दी नजर पई हजरत बिशर हाफी वलीउल्लाह हजरत फजल बड़े खड़े हैं मिठा मिठा मैं नीचे भेणी दे हथों कहा ते बच्ची विकी वेंदी है पर तेरे प्यार दी नजर जो पई है उह राबिया बसरिया बड़ी खड़ी है मिठा मिठा असा गुनहगार डाढे खताकारी डाढे सियाहकारी डाढे पर अल्लाह अल्लाह जाए ता कलमे वाले घर रेचू
अल्लाह सा को पैदा था कलमे वाले घर रच किते हुए बिठा असाडा अब्बा कलमे वाला सारी अम्मा कलमे वाली अल्लाह मैं तेरी छे अबू जहल दे पुत्र ते जो तेरे प्यार दी नजर पई है वही महबूब दा गुलाम बलिया खड़ा है अल्लाह एक तो प्यार दी नजर पहुंचा अल्लाह एक तो प्यार दी नजर पहुंचा मिठा मिठा एक तो प्यार दी नजर आज पहुंचा ये जी नजर आज पाओ जो जितने जवान हैं भावे बुढ़े सारे दे चेहरे चु मेरे महबूब दी गुलामी दी खुशबू शुरू थी अल्लाह जितने मेरे भेणी धीरी दुआ च हाथ चई बैठे ए जी प्यार दी नजर पाओ जो आज करू पर्दे दे पाबंद बनवाने अल्लाह ए जी प्यार दी नजर पाओ मर्दे औरतें ते जो सारे दे मथे तेरे सजदे इजे तड़पण पै वजन जो जे तई मथा तेरे दर ते झुके ना नेंद्री कहीं को ना अल्लाह अल्लाह ए जी प्यार दी नजर आज पाओ जो सारी जिंदगी एच महबूब दी गुलामी आवन ए जी प्यार दी नजर पाओ जो सारी अख दी दीद विचू असारे जबान दे बोलने चू हथे दे उठाने चू कदमे दे टुरने विचू जवान दी जवानी चू बुढ़े दे बुढ़ेपे चू अमीर दी अमीरी चू गरीब दी गुरबत विचू असारे दुकान विचू असारे मकान विचू अल्लाह सारी सूरत विचू असारी सीरत विचू असारी खलवत विच असारी जलवत विच ए जी प्यार दी नजर पाओ जो सिर तो पेरे तई असारी हर शय चो नबी दी गुलामी दी खुशबू शुरू थी वे मिठा अल्लाह इस सोने इजतमा दी बरकत दे नाल सारे बीमारे को शफा अता फरमा शफाए कामला आजला अता फरमा सेहत आफियत अता ऐ अल्लाह असा सारे दे घरें को दीन ईमान नमाज जिक्रुल्ला तिलावत कलामुल्ला हया गैरत पर्दे नाल आबाद फरमा अल्लाह असा सारे दे घरें को इंसाने जिन्ने दे शरारते करू महफूज फरमा हसदे दे हसद दुश्मने दी दुश्मनी करू महफूज फरमा आफात बलियात ते अमराज करू महफूज फरमा ऐ अल्लाह असा सारे दी औलाद च बरकत अता फरमा असा सारे दे औलादें को नेक बढ़ाओ सालेह बढ़ाओ अब्बे अम्मा दे अखी दी ठंडक बढ़ाओ असारे औलादें को महबूब दी उम्मत दा कीमती फर्द बढ़ाओ ते अल्लाह जिन्हां दी औलाद नहीं उन्हें सारे को नेक साले औलाद नसीब फरमाओ उन्हें जे झोलिया नेक औलाद दे मोती नाल भर दियो ऐ अल्लाह सारे दुआई को अपने फजलो करम नाल कबूल फरमाओ ऐ अल्लाह अल्लाह बिठा अल्लाह ये मस्जिद तेरा घर तेरा ना घेनते शुरू कर दीते ना अल्लाह जिन्हें बुनियादे च हिस्से मिले उन्हें दे हिस्से कबूल फरमाओ ते अल्लाह सारी जमात को मिलते मेहनत करते अज कनु सारी जमात को मस्जिद दा सफीर बढ़ाते मस्जिद दी तामीर दी तकमील आसान फरमा दियो अल्लाह मस्जिद दी तामीर दी तकमील आसान फरमा दियो वला अल्लाह मस्जिद दीन दे सारे शोबे ने जिंदा थीवन दा जरिया बढ़ा दियो कुरान और सुन्नत दी तालीम दा मरकज बढ़ाओ तबलीग दा मरकज बढ़ाओ जिहाद फी सबीलिल्लाह दा मरकज बढ़ाओ अल्लाह ज़िक्रुल्लाह दा मरकज बढ़ाओ अल्लाह दीन दे सारे शोबे दे जिंदा थी वंदा जरिया मस्जिद को बढ़ाओ ए रहीम करीम अल्लाह मिठा अल्लाह अज़र जामी साहब दूजे हजरात नौजवान उलमाए किराम सारी जमात बड़ी मेहनत की मैं कोई दावत दी जो मेरा आबाई घर रे मेरी सारी बिरादरी है ए अल्लाह इस सारी बिरादरी वाला मैं अरई था मेरी बिरादरी थी मेरा नानका खानदान सारा अरई था मेरी अम्मा अरायण है ओ अरई दी बस्ती दी अम्मा बाबा आ जाए ना सब भिरामे को ओए पुत्रो मां दे खीर दी लाज रखा है वे पुत्रो मां दे खीर दी लाज रखा है बाबा आदन हर कम तुहाडी अम्मा बिन है को दसेंदे हन लेकिन लस्सी आप बलोणे ना तुहाडे वास्ते मक्खन आप बनावे ना फरमेंदे न मत कोई नमाज जिक्र सुस्ती करते तुहाडे किते मक्खन इकट्ठा कर बहे उही डर कोनो मक्खन कहीं को ना बनावण लेवे ना लस्सी आप बलोड़ ते मक्खन इकट्ठा करेंदे हन मत बेनमाज औरत मेरे बाले ने मक्खन च हाथ ला बहे मैंने हन वह बालो वह बच्चे मां की मेहनत का कुछ
سمرا ماں دی قبر کو ضرور دیوا ہے او وستی ارائی دی ماں دی ماں او میری بھین میری اماں ارائن ہے تو ارائن ہے تے بن اوہ جی ولی اللہ تیرے گھر وچ حیا شرافت دی خوشبو آوے تیرا گھر رب دے سجدے تے قرآن دی تلاوت نال آباد ہوئے تیرے بچے سارے حافظ کاری عالم پہ کھڑے ہوئے او ارائے دی بستی دی میری بھیڑے محنت کر اللہ کہیں دی محنت کو ضائع نہیں کرے دی تے اللہ بستی دے ہر گھر کو دین نال آباد فرما اے رحیم کریم اللہ اساری زندگی اچ برکت عطا فرما اللہ سا کو موت برکت والی عطا فرما ہے اللہ موت دے بعد علی زندگی ایسا کو برکتیں والی عطا فرما ہے تے اللہ جملے موت دی گھڑی قریب ہوئے روح اساری پرواز پی کرے دی ہوئے اسارے گنہگار رکھی ہوئے سامنے محبوب دا ساوا روزہ ہوئے مردے ویلے اسا سارے دی زبان تے جاری ہوئے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا لا الہ الا اللہ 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 محمد الرسول اللہ درود شریف پڑھو دعا کو پر لگ پوسو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا